बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में मैं सदफ अब्दुल जब्बार आपको खुशामदीद कहती हूँ। और सुबह सवेरे 9 बजे हम आते हैं और आपके लिए ज़बरदस्त शो लेकर आते हैं। कोशिश ये होती है कि आपको जो ये शो का टाइम है हमारा, इसमें हम आपको इन्फॉर्म रखें, मालूमात दें, अवेयरनेस दें आपकी सेहत से मुतालिक, और साथ ही साथ आपको ये बताएं कि क्या टेक्नोलॉजी में हो रहा है, क्या इनोवेशंस हो रही हैं। साथ ही सियासत में का भी थोड़ा सा तड़का हम लगाते हैं, और इकॉनमी के हवाले से जो कल से खबरें, बल्कि कल क्या परसों से जो खबरें आ रही हैं, सऊदीया ने $2 अरब पाकिस्तान को दे दिए, फिर यूएई की जानिब से $1 अरब आ गए, और फिर कल वो जो मुआहदा जिसका सबको इंतजार था, स्टैंड बाय एग्रीमेंट हुआ है IMF के साथ फॉर 9 मंथ्स, जिसके तहत हमें किस्त में $3 अरब मिलेंगे, जिसमें पहली किस्त के इजरा के लिए बाकायदा तौर पर तमाम मराहिल तय हो गए, जो कि है $1 अरब 10 करोड़। सो अब ये सब बता रहे हैं कि जी अब एक तरीके से जो विंडो ओपन हुई पाकिस्तान के लिए, तो जो फ्लो है ये शुरू हो जाएगा। लेकिन ये कितना कारगर साबित होगा, पाकिस्तान को मजीद क्या स्टेप्स उठाने पड़ेंगे, ये वो अहम सवाल हैं जो सब पूछ रहे हैं। तो यकीनन आज के प्लेटफॉर्म से हम भी सवाल पूछने की कोशिश करेंगे। बहुत सारी और भी खबरें हैं जो पाकिस्तान की सियासत में सरगर्म है, और वो है कि कल एक बड़ी बात कह दी वजीर आजम ने। उन्होंने कहा जी 14 अगस्त में हम जा रहे हैं, हमारी मुद्दत पूरी हो रही है, तो असेंबली जो है वो तहलील हो जाएगी। उसके बाद जब भी इलेक्शन हो, अक्टूबर, नवंबर या उसके बाद, ये डिसाइड करना जी इलेक्शन कमीशन का काम है। सो लेट्स सी, अगर ऐसा होने जा रहा है तो बहुत ही हैपनिंग ईयर होगा, और थ्रू आउट हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान की सियासत जो है हमेशा बड़ी हैपनिंग रहती है। तो ये बहुत सारी चीज़ें आपके साथ जो शेयर करनी है, लेकिन सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले टॉप स्टोरी शामिल करेंगे। पाकिस्तान के लिए एक और अच्छी खबर, IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने पाकिस्तान का $3 अरब कर्ज प्रोग्राम मंजूर कर लिया। $1 अरब 20 करोड़ की किस्त फौरी जारी की जाएगी। हुकूमत की आईनी मुद्दत का खात्मा करीब, 14 अगस्त को हुकूमत की मुद्दत खत्म हो जाएगी। वजीर आजम शहबाज पाकिस्तान का $3 अरब कर्ज प्रोग्राम मंजूर कर लिया है। स्टैंड बाय प्रोग्राम है, ये अरेंजमेंट है, और IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने पाकिस्तान के साथ जो स्टैंड बाय मुआहदे की मंजूरी दी है, इसके फौरी बाद $1 अरब 20 करोड़ की किस्त पाकिस्तान को जारी हो जाएगी, और बाकी रकम प्रोग्राम की मुद्दत के दौरान मरहलावार दी जाएगी। दूसरी किस्त ये, जैसे कि अब मैंने आपको बताया था कि इलेक्शन करीब आ रहे हैं, मौजूदा असेंबली अगस्त में अपनी मुद्दत पूरी करी है, तो दूसरी किस्त जो तकरीबन निगरां सेटअप के दरमियान आएगी, जब निगरां अबूरी हुकूमत होगी, और तीसरी किस्त जी नई आने वाली हुकूमत के वक्त के दरमियान आएगी। तो इस तरीके से बाकी रकम प्रोग्राम की जो हम बता रहे हैं मुद्दत मरहलावार है। $1 अरब 80 करोड़ की बकिया रकम नवंबर, और दूसरी जो तीसरी जो किस्त है वो फरवरी में दोबारा जायजों के बाद शेड्यूल किए जाएंगे। IMF के मुताबिक पाकिस्तान को तयशुदा पॉलिसियों पर सख्ती से कारबंद रहना होगा। ये जो है बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि भाई मुआशी पॉलिसियाँ जो हैं उस पर सख्ती से कारबंद रहना होगा। क्या इससे मुराद है, ये जानने की हम कोशिश भी करेंगे। पाकिस्तान में मुआशी इस्लाहाती प्रोग्राम मईशत को फौरी सहारा देने के लिए है, और प्रोग्राम से पाकिस्तान को और पाकिस्तान की मईशत को अंदरूनी और बैरूनी अदम तवाज़ुन को दूर करने में मदद मिलेगी। सो ये वो चीज़ें हैं, और इसके बारे में अक्सर ये कहा जाता है जी कि ये नाकाफ़ी है, और ये एक स्टैंड बाय अरेंजमेंट है, लेकिन पाकिस्तान को बहुत कुछ करना पड़ेगा। ये तमाम तर माफ़ कीजिएगा, मौसम ऐसा है अक्सर और बेशतर जी, कभी आप जुकाम की कैफियत में आ जाते हैं, तो बहुत सारे इस्लाहात हैं जो करनी पड़ेगी। डेट रिफाइलिंग है वो करनी पड़ेगी, पाकिस्तान को बैरूनी सरमायाकारी लानी पड़ेगी, और पाकिस्तान को, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि इम्पोर्ट पे बैन है, तो जब इम्पोर्ट पे बैन हटेगा तो ज़ाहिर है डॉलर फिर वहाँ से भी बाहर जाएंगे, तो फिर ये डॉलर जो है किस तरीके से पाकिस्तान की मईशत को फौरी तौर पर सहारा देने की पोजीशन में आ जाएंगे। अच्छा जी, अब जरा आते हैं जो खबरें बड़ी गर्म हैं, और वो ये है कि जी पॉलिटिकल सिनेरियो में हम ये देख रहे हैं कि हुकूमत की मुद्दत के खात्मे का वक्त अब हुआ चाहता है। आइन के तहत मौजूदा जो असेंबली है वो अपनी 5 साला मुद्दत पूरी करना चाहेगी। तो अब बस ये बात महीनों की नहीं, कुछ दिनों की रह गई है, और यही बात है जिसका इजहार कल वजीर आजम ने किया था। लेकिन साथ ही वजीर आजम की वो बात भी आप ना भूलिएगा जिसमें कल भी वो कह रहे थे कि अब आवाम से हम अपील करते हैं कि वो दुआ करें और IMF के प्रोग्राम की मंजूरी हो जाए। सो क्या IMF जो है, ये जो स्टैंड बाय एग्रीमेंट हुआ है, इससे कितनी हमारी मईशत को बूस्ट मिलेगा, कौन सी ऐसी सख्त शराइत हैं जिन पर हमें कारबंद रहना पड़ेगा,
اور اس کی وجہ سے پھر جی باقی کس کا اجرا ہوگا. کل میں مزمل اسلم جو کہ ماہر معیشت ہیں ان سے پوچھ رہی تھی, وہ یہ کہہ رہے تھے جی پاکستان میں الیکشن جب بھی ہو اسٹینڈ بائی پروگرام میں جی طے ہو گیا ہے کہ قسط بار یہ پیسے آنے ہیں, تو وہ پیسے آنے صرف اس کا تعلق پاکستان کی جو معاشی پالیسیاں ہیں اور جن کو لے کے پاکستان نے سختی سے عمل درآمد کرنا ہے, وہ تمام تر ایلیمنٹ ہوں گے جو تعین کریں گے کہ بعد میں جو معاہدہ ہوتا ہے اس کی کیا صورتحال بنتی ہے. تو عابد سلیحی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ماہر معاشیات, ان سے بات کریں گے. عابد سلیحی صاحب السلام علیکم, گڈ مارننگ ٹو یو. جی وعلیکم السلام. سر یہ بتائیے گا, یہ بڑا سب کو انتظار تھا, بالآخر یہ معاہدہ ہو گیا اور یوں کہ اب باقاعدہ طور پہ پہلی قسط کا اجرا بھی ہو گیا ہے. یہ ہمیں سمجھائیے گا کہ کتنا فائدے مند ثابت ہوگا, فوری طور پر ہماری معیشت کو کس طرح سنبھالا دے گا؟ دیکھیے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری معیشت کے لیے ایک ریسیسیٹیشن ہو گئی. یہ ہم بالکل ڈیفالٹ کے دھانے پہ پہنچ رہے تھے اگر یہ معاہدہ نہ ہوتا, اور جو آپ نے پچھلے 2 دنوں میں ڈیولپمنٹس دیکھی, سعودی عرب سے $2 بلین کے ڈپازٹس, کل یو اے سے $1 بلین کے ڈپازٹس, تو اگر یہ چیزیں نہ ہوتی تو جیسا آپ کے پروگرام میں ہم کہہ رہے تھے کہ سپٹمبر 2023 تک چیزیں چل جاتی, سپٹمبر کے بعد معیشت کو آگے لے کے جانا جو ہے وہ مشکل ہو جاتا. تو یہ ایک خوشائند سٹیپ ہے کہ نہ صرف ہم IMF پروگرام کے فائنانشل ڈسپلن کے نیچے آگے, بلکہ اس کے ساتھ جو بائی لیٹرل اور ملٹی لیٹرل باقی انفلوز ہیں ان کا سلسلہ بھی شروع ہو جائے. عابد سلیحی صاحب, ایک جو عوامی ایشو ہے وہ ہے مہنگائی کا. اب لوگ یہ پوچھ رہے ہیں کہ بھائی ہم سے کہا جا رہا تھا دعا کریں کہ IMF سے معاہدہ ہو جائے, دعائیں بھی کر لی لوگوں نے, اب وہ یہ جاننا چاہتے ہیں ان کی زندگیوں میں اس پروگرام کے ملنے سے, اسے اب یا ڈالر ملنے سے کیا ریلیف آئے گا, یا جو ڈالر مہنگا ہو رہا ہے اس سے مہنگائی میں اضافہ ہوتا ہے, تو کیا کچھ کمی آئے گی مہنگائی میں؟ یہ امید کی مہنگائی میں کمی بالکل نہیں آئے گی, مہنگائی میں اضافہ ہوگا. اگر آپ دیکھیں کل جو بورڈ نے اپروو کیا تو 4 بنیادی شرائط ہیں اس کی. پہلی شرط جو ہے وہ ہمیں جو بجٹ پاس کیا ہے اسمبلی نے, پارلیمنٹ نے 2023-24 کا, اس کو منوان اس پہ امپلیمنٹ کرنا ہے. اس کی ٹیکسیشن, اس پہ جو انرجی سیکٹر ڈیٹ بڑھانے کی, کم کرنے کی جو اس میں بات کی گئی ہے. دوسرا انٹرسٹ ریٹ جو ہے اس کو بڑھانا ہے, مانیٹری پالیسی کو ٹائٹ کرنا ہے. تیسرا مارکیٹ بیسڈ ڈالر ریٹ, تاکہ وہ جو ہنڈی اور حوالہ تھا اس کا خاتمہ ہے. اور چوتھا جو اسٹرکچر ریفارم, اور اسٹرکچر ریفارم کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس میں ہمیں جب تک لاس میکنگ انٹرپرائزز جو ہیں ان کو نہیں ان کا نقصان کم کیا جاتا, جب تک بجلی اور گیس کے نقصانات کم نہیں کیے جاتے, جب تک ٹیکس نیٹ جو ہے اس کو ایکسپینڈ نہیں کیا جاتا, اس وقت تک یہ پاکستان کے ایشوز حل نہیں ہوں گے. تو یہ سارے وہ چیزیں جس سے کہ مڈل کلاس جو ہے وہ تو ہٹ ہوگی, لیکن اب چوائس کیا تھی؟ چوائس یہ تھی کہ یا ہمارے روپے کی قدر اتنی نیچے گر جاتی کہ ہر چیز جو ہے وہ مزید مہنگی ہوتی جیسا کہ پچھلے 1 سال میں ہم نے دیکھا, یا پھر یہ ہے کہ یہ ٹیکسز اور بجلی اور گیس اور پیٹرول کی قیمتیں جو ہیں یہ مہنگی ہوں, لیکن کم از کم قوت خرید جو ہے وہ محفوظ رہے, روپے کی قیمت جو ہے اس میں استحکام رہے. اور روپے کی قیمت میں استحکام میرا خیال ہے کہ یہ ایک لانگ ٹرم یہ بڑا سوال ہے کہ روپے کی قیمت جو ہے وہ اس پہ استحکام آئے گا. یہ جو آپ نے پوائنٹ آؤٹ کی باتیں یہاں پر, یہ بھی IMF نے کہا ہے کہ جو طے شدہ مالیاتی پالیسی ہیں, معاشی پالیسی ہیں, اس پر سختی سے کاربند رہنا ہوگا. سختی سے کاربند رہنے سے کیا مراد ہے, اور کیا حکومت کے لیے مشکل فیصلے ہوں گے جو کرنے ہوں گے, اور اگر فرض کریں ہم نہیں کرتے, کسی ایک آدھ جو ہم کنڈیشنز ہیں اس کو میٹ نہیں کرتے, تو اس کا نتیجہ کیا نکل سکتا ہے؟ دیکھیں اس وقت کنڈیشن میٹ نہ کرنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, چونکہ 3 سال کے پروگرام میں تو یہ لگژری ہوتی ہے کہ آپ ایک کوارٹر مس کر جائے, اگلے کوارٹر میں چیزیں پوری کر دیں. یہ ٹوٹل 9 مہینے کا پروگرام ہے اسٹینڈ بائی ایگریمنٹ, تو اس میں تو چونکہ ہر 3 مہینے کے بعد سکسیسو ریویوز ہوں گے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کنڈیشن جو ہے وہ مس کی جا سکے. معاشی پالیسیوں پہ کاربند رہنے کا مطلب یہی ہے کہ اب ہم ڈالر کے ریٹ سے چھیڑ چھاڑ نہیں کریں گے. ہم اسٹیٹ بینک اگر مانیٹری پالیسی جو ہے اس کو ٹائٹ کرنا چاہے گا تو اس میں کوئی چھیڑ چھاڑ نہیں کریں گے. ان ٹارگیٹڈ سبسڈیز جو ہے وہ نہیں دی جائیں گی, کسی قسم کی نیسٹی جو ہے وہ آفر نہیں کی جائے گی, انرجی سیکٹر ڈیٹ جو ہے اس کو کم کیا جائے گا. تو یہ ہیں وہ پالیسیز مینلی,
जिन पर पाकिस्तान को अमल दरामद करना होगा अगले 9 महीने की। और सुलैमान साहब, ये 9 माह की मुद्दत में ये जो 3 किस्तों में हमें रकम मिलेगी, पहली का इजरा हो गया है, दूसरी निगरान हुकूमत के दौरान होगी और तीसरी मोस्ट प्रोबेबली जो नई हुकूमत आएगी उस दौरान होगा। अब ये कहा जा रहा है कि इस प्रोग्राम से पाकिस्तान की मईशत को अंदरूनी और बैरूनी अदम तवाज़ुन दूर करने में मदद मिलेगी। फिर ये भी सवाल उठता है कि जब इम्पोर्ट पे से बैन उठेगा, जब इस तरह फैसले लिए जाएंगे तो डॉलर ना सिर्फ आए हैं बल्कि जाना भी शुरू हो जाएंगे, तो तवाज़ुन कैसे फिर कायम होगा? देखिए, कम से कम ये होगा ना कि पाकिस्तान की जो करेंसी की रेटिंग है, पाकिस्तान की जो क्रेडिट रेटिंग है, अगर वो मुस्तहकम रहती है तो वो जो एक अदम एतमाद की फजा पैदा होगी थी पाकिस्तान और इंटरनेशनल कम्युनिटी में, पाकिस्तान के इन्वेस्टर, इंटरनेशनल इन्वेस्टर और गवर्नमेंट में, वो कम से कम खत्म होना शुरू हो जाएगी। तो जब डॉलर जा रहे होंगे इम्पोर्ट के लिए तो डॉलर आ भी रहे होंगे और इसी वजह से बैंकिंग चैनल यूज हो रहा होगा। वो लोग जिन्होंने के होल्डिंग कर रखी है डॉलर्स की, वो अपने सेल करना शुरू करेंगे। आप ही के प्रोग्राम में मलिक बोस्तान साहब ने कई दफा बताया कि 4 से 5 बिलियन डॉलर लोगों के लॉकर्स में पड़े हैं। वो इसलिए पड़े हैं कि उन्होंने जखीरा कर रखे थे इस उम्मीद पे कि अभी इसका रुपए का रेट मजीद गिरेगा। तो जब उनको पता लगेगा कि इस तरह से अब इनफ्लो शुरू हो गया तो जाहिर है कि इन्वेस्टर जिन्होंने इन्वेस्ट किया था डॉलर में वो सेल करना शुरू करेंगे। तो एक किस्म की पॉलिसी स्टेबिलिटी जो है वो आएगी। इनमें ये तो नहीं कहता कि रुपए की कीमत जो है वो कितनी बढ़ेगी या कम होगी। ये तो कुछ आप रफली आइडिया बता सकते हैं क्या कदर जाके ठहरेगी आप इस प्रोग्राम के मिलने के बाद? मैं एज ए मैटर ऑफ प्रिंसिपल इसके रेट पे बात नहीं किया करता हूँ, लेकिन ये जरूर है कि वो जो वॉलेटिलिटी थी कि 20-25 रुपए ऊपर चला गया, 20-25 रुपए नीचे आ गया, फिर उसके बाद 15-20 रुपए और बढ़ गया, तो वो जो जर्क लगते थे, शॉक लगते थे, वो लगने बंद हो जाएंगे। अब रेंज बाउंड होगा जो भी रुपया होगा और बड़ा क्लियर नजर आ रहा होगा कि रुपए की वैल्यू जो भी रहेगी वो अगले एक 3 से 6 माह के स्पैन में, जब तक कि हम अगले प्रोग्राम की तैयारी नहीं करते, उसमें कोई बहुत ज्यादा मेजर चेंजेस जो है वो नहीं आ रही है। और ये स्टैंड बाय एग्रीमेंट के बाद अब अगला प्रोग्राम भी नागुज़ीर ही है मईशत की सूरत हाल को देखते हुए, और फिर एक नए शराइत के साथ जाएंगे हम? बिल्कुल नागुज़ीर है। ये वाला जो प्रोग्राम है ये उसी अगले प्रोग्राम की तैयारी है। ये आप ब्रिज फाइनेंसिंग कह सकते हैं, ये एक शॉर्ट टर्म अरेंजमेंट जो है वो कह सकते हैं। इलेक्शन के बाद अगली हुकूमत जो भी आएगी उसको जो वन ऑफ द इम्पोर्टेंट थिंग जो उसको करना होगी वो अगले IMF प्रोग्राम की तैयारी करना होगी। वो कोई भी सियासी जमात या जमातें जो है वो हुकूमत बना दें, क्योंकि हमें अगले 3 सालों में तकरीबन 90 से 91 अरब डॉलर जो है वो चाहिए होंगे, और ये IMF के प्रोग्राम में रहे बगैर पाकिस्तान उनको मैनेज नहीं कर पाएगा। थैंक यू सो मच। आबिद सुलैरी साहब हमारे साथ मौजूद थे और हमने उनसे जानने की कोशिश की कि भाई ज़ाहिर मायरे मईशत है वो हमें बेहतर तौर पे बता सकते हैं कि इस प्रोग्राम की बदौलत इमीडिएटली पाकिस्तान को क्या रिलीफ मिल सकता है, और साथ ही अब ज़ाहिर है इस प्रोग्राम पर सख्ती से अमल दरामद करना होगा। ये बड़ी अहम उन्होंने बात बताई और ये IMF की खुद भी IMF ने ये मशवरा दिया है। आगे बढ़ते हैं, सियासी सूरत हाल पर बात करते हैं। और सब अपनी तरफ से अंदाजे लगा रहे थे। कोई कह रहा था जी नवंबर में इंतखाबात होंगे, कोई कह रहा था मार्च में होंगे, मगर किसी को आइडिया नहीं था कि भाई जब आइन की अपनी एक मुद्दत है और उसके तहत दर्ज है कि 90 रोज़ में अपनी मुद्दत पूरी करने के बाद असम्बलियाँ जो हैं उसमें इलेक्शन होते हैं 90 मुद्दत में। लेकिन कल वजीर आजम ने सबको हैरान कर दिया जब उन्होंने कहा कि 14 अगस्त को हुकूमत अपनी मुद्दत खत्म कर देगी। मुद्दत खत्म हो रही है हुकूमत की, और वजीर आजम शहबाज शरीफ ने यकीन दहानी कराई है कि आइंदा इंतखाबात अक्टूबर, नवंबर या फिर जब भी होते हैं, ये वो कहते हैं, तारीख का ऐलान इलेक्शन कमीशन करेगा। तो वजीर आजम क्या कह रहे थे देख लेते हैं। इंतखाबात से पहले इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से भी बात की जा रही है। इंतखाबी इस्लाहात पर पार्लिमानी कमेटी के इजलास में तजवीज़ दी गई है कि सियासी जमातों पर पाबंदी का इख्तियार हुकूमत से लेकर पार्लिमान यानी पार्लियामेंट को दिया जाए। पार्लियामेंट जायजा लेगी कि सियासी जमात पर पाबंदी लगनी चाहिए या नहीं। पार्लियामेंट पाबंदी पर मुत्तफिक हो तो मामला सुप्रीम कोर्ट को भिजवाया जाए, क्योंकि अभी ऐसा होता है कि हुकूमत के पास ही मामला आता है और फिर हुकूमत तय करती है और फिर ये सुप्रीम कोर्ट जाता है। ताहम मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अयाज सादिक कहते हैं कि सियासी जमात पर पाबंदी से मुताल्लिक कोई तजवीज़ ज़ेर गौर नहीं। इजलास में इंतखाबात के शफाफ इनेकाद के लिए मौसर तजवीज़ को ज़ेर गौर लाया गया, और साथ में ये भी कहा गया कि साकिब निसार दौर में इलेक्शन से मुतालिक मुतनाज़े फैसलों को ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं। इंतखाबी इस्लाहात पर कमेटी सिफारिशात को आइंदा हफ्ते
حتمی شکل دی جائے گی. تو اسی ساری صورتحال پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود بیورو چیف اسلام آباد خاور گھمن. خاور بتائیے گا، وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ یقین دہانی ایک طرح سے انہوں نے کرا دی ہے کہ 14 اگست کو ان کی حکومت کی مدت پوری ہو رہی ہے، اس کے بعد اکتوبر نومبر یا پھر جب بھی ہو تو وہ تو الیکشن کمیشن نے طے کرنا ہے. تو اب جو یہ انسرٹینٹی تھی کہ الیکشن ہونے کہ نہیں ہونے، ایک بڑا بیان سمجھا جائے سے وزیر اعظم کی طرف سے، تو پھر تو خدشات نہیں ہونے چاہیے. دیکھیں، یہ بڑی بدقسمتی ہے ہماری جمہوریت کی اور ہمارے ملک کی خاص طور پر کہ آئین کے اندر ایک بہت واضح چیز لکھی ہوئی ہے کہ الیکشن کب ہونا ہے اور کیسے ہونا ہے، اور اگر اسمبلی اپنی مدت پورا کرتی ہے تو 60 دن کے اندر، اور اگر پہلے ڈیزالو کر دی جاتی ہے نیشنل اسمبلی یا کوئی بھی ہاؤس تو 90 دن کے اندر. اس کے اوپر تو کوئی ابہام ہونا ہی نہیں چاہیے، کوئی سوال ہی نہیں ہونا چاہیے. لیکن آج کل ہم ایک ہی سوال کر رہے ہیں، عام شہری جو عام پاکستانی ہے وہ ایک دوسرے سے یہی سوال کر رہے ہیں کہ کیا ملک کے اندر انتخابات وقت پہ ہونے چاہیے. آپ ٹیلی ویژن چینلز پہ دیکھیں، ہر پروگرام جو ہے اس کے اوپر وہاں پہ ایک ہی سوال کے اوپر بحث ہو رہی ہے کہ جی کیا ملک کے اندر وقت کے اوپر الیکشن ہونے چاہیے یا نہیں. دیکھیں، بظاہر اب کوئی رکاوٹ رہ نہیں گئی. خاص طور پر آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل کا معاملہ تھا، وہ بھی رات کو طے پا گیا ہے. اور اس سے پہلے جب آئی ایم ایف کے ساتھ یہ سارا معاملہ چل رہا تھا تو خبریں آلریڈی چھپ چکی ہوئی ہیں کہ آئی ایم ایف یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے جو 3 بلین دینے ہیں پاکستان کو، $3 بلین، 1 بلین جو موجودہ حکومت کے وقت میں ملے گا، ظاہر ہے 12-13 اگست کی رات کو وقت ختم ہو جائے گا. اگلا دوسرا بلین جو ہے وہ کیئر ٹیکرز کو ملے گا، اور یہ دیکھتے ہوئے کہ کیا جو شرائط طے کی گئی ہیں عمل درآمد ان پہ ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا. اور تیسرا بلین جو نئی آنے والی حکومت کو ملے گا، اور اس کے بعد جو بھی فریش مینڈیٹ لے کے حکومت آئے گی وہ آگے اپنا کام چلائے گی. لہٰذا انہونی پاکستان میں کسی بھی وقت ہو سکتی ہے. آپ کو پتا ہے پاکستان کے اندر اس طرح کے عجیب و غریب قسم کے واقعات ہو سکتے ہیں. پنجاب اور کے پی کی اسمبلی جب تحلیل ہوئی تھی تو آپ کو یاد ہوگا اس سے پہلے پی ڈی ایم کی تمام بڑی قیادت یہی بات کر رہی تھی کہ یہ 2 بڑی اسمبلیاں اگر تحلیل ہو جائیں گی تو پھر پاکستان کے اندر الیکشن کو کوئی روک نہیں سکتا. آئین بہت واضح ہے، تمام آئینی ماہرین ہوں، عدالتیں ہوں، یہی کہتے تھے کہ جی الیکشن ہونے ہیں. لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ وہ معاملے کو طوالت وہ سارے پھر کا تو سارا وہ عدالت گیا، اور پھر وہ یہ ایک بینچ کا الگ فیصلہ، دوسرا یہ ایک ساری بحث ڈیفرنٹ ہو گئی. خاور یہ بتائیں، ہم وزیر اعظم کے بیان کا صرف ایک حصہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں جی 14 اگست کو موجودہ اسمبلی اپنی مدت پوری کری، لیکن بعد میں جو انہوں نے کہا کہ پھر الیکشن اکتوبر میں ہو، نومبر میں ہو، یا پھر جب بھی ہو تو وہ الیکشن کمیشن ڈیسائیڈ کرے گا. تو انہیں بھی اس بارے میں انسرٹینٹی ہے کہ الیکشن کب ہونے، یہ انہوں نے بتا دیا کہ ہم کب جا رہے ہیں. صدر دیکھیں، حال ہی کے اندر ایک نیا قانون بنایا گیا ہے، الیکشن ایکٹ 2017 ہے، اس کے اندر تبدیلی کی گئی ہے. وہ تبدیلی یہ ہے کہ اس سے پہلے یہ تھا کہ جب اسمبلی کوئی ٹوٹتی ہے یا اسمبلی ڈیزالو کر دی جاتی ہے لیڈر آف دا ہاؤس کی طرف سے، تو اس کے بعد صدر پاکستان جو اگر کوئی پروونشل اسمبلی ہے تو گورنر کرتا ہے مشاورت الیکشن کمیشن کے ساتھ. اگر نیشنل اسمبلی ہے تو صدر پاکستان جو ہے الیکشن کمیشن کے ساتھ مشاورت کرتا ہے اور ایک تاریخ طے کر دی جاتی ہے. وہ جو مشاورت کا جو فیز ہے، وہ سٹیپ ہے، جو عمل ہے، اس کو ختم کر دیا گیا ہے. اب کلی طور پر الیکشن کمیشن کو یہ اختیار دے دیا گیا ہے کہ انہوں نے ایک تاریخ کا تعین کرنا ہے. تو یہ بالکل پاسبل ہے، ممکن ہے کہ جب موجودہ حکومت چلی جاتی ہے، ظاہر ہے اسمبلی کا وقت تو نہیں آپ بڑھا سکتے، آپ کو جانا ہی جانا ہے، 13 اگست سے آپ آگے نہیں جا سکتے. تو اس کے بعد الیکشن کمیشن فرض کریں، جس طرح ماضی کے اندر پنجاب کے معاملے کے اندر یا کے پی کے اندر انتخابات کے معاملے کے اندر انہوں نے ایک پٹیشن سپریم کورٹ کے اندر ڈال دی کہ جی ہمارے حالات و واقعات ایسے نہیں ہیں، نہ ہمارے پاس پیسہ ہے، نہ ہمارے پاس سیکیورٹی ہے، لہٰذا ہم انتخابات وہاں پہ نہیں کروا سکتے. تو کل کو الیکشن کمیشن ایک ممکن ہے کہ وہ ایک نئی پٹیشن تیار کریں. وہ کہیں گے دیکھیں جی وہ مردم شماری کا معاملہ ابھی چل رہا ہے، خدا نخواستہ کوئی اور فرض کریں کوئی قدرتی آفت آ جاتی ہے کسی جگہ کے اوپر، کوئی مالی مسائل ہوتے ہیں، تو 100 بہانے لگائے جا سکتے ہیں. لہٰذا جو ہے شہباز شریف صاحب بالکل صحیح بات کر رہے ہیں. اور چونکہ انہوں نے یہ داغ بیل ڈال دی ہے، وہ یہ جو ایک جو قانون کے اندر تبدیلی کر کے کہ جو تھوڑا بہت اختیار تھا صدر پاکستان کے پاس بھی کہ وہ مشاورت کا وہ عمل کا حصہ تھے، وہ انہوں نے اس کو مشاورت سے نکال دیا ہے. لہٰذا شہباز شریف صاحب بالکل صحیح فرما رہے ہیں
کہ وہ تو چلے جائیں گے، اس کے بعد ملک کے اندر انتخابات ہونے یا نہیں ہونے وہ تمام تر اختیار جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے پاس ہے، اور الیکشن کمیشن نے ماضی کے اندر اپنے اختیارات کا بھرپور استعمال کیا ہے۔ اور یہ بھی بتا دینا، اب نگراں سیٹ اپ ہی جب یہ چلے جائیں گے تو پھر عبوری حکومت ہوگی جو معاملات کو آگے لے کے چلے گی، اور ایک ہی کام ہوتا ہے نگراں حکومت کا کہ الیکشن کا انعقاد کروانا۔ یہ ذرا بتا دیں، اب یہ جو گفت و شنید کی باتیں ہو رہی تھی، پھر مولانا صاحب بھی ناراض ہو گئے، تو راجہ ریاض اور موجودہ حکمراں یہی بیٹھ کے عبوری حکومت میں نگراں کون وزیر اعظم ان کے نام کا قرعہ نکالیں گے، یا آپ سمجھ رہے ہیں یہ آلریڈی طے ہو گیا ہے دبئی میٹنگ میں؟ دیکھیں جی، اب جو ہمارے پاس خبریں اسلام آباد کے اندر ہمیں مل رہی ہیں کہ وہ جو مولانا فضل الرحمان صاحب کا جو کردار تھا میرے خیال میں وہ اب ختم ہو گیا۔ وہ اس لیے کہ دیکھیں وہ پی ڈی ایم کا حصہ تھے، انہوں نے سب سے پہلے جو پی ڈی آئی حکومت کے خلاف مارچ کیا تھا، وہ یہ سمجھتے ہیں اور وہ کریڈٹ ہمیشہ لیتے ہیں کہ جی اٹ واز مولانا فضل الرحمان اور جے یو آئی ایف جس نے یہ ساری کی ساری کوشش کی اور جو ہے خاتمہ کیا سابقہ حکومت کا۔ وہ تو ہو گیا، انہوں نے وہ حصہ بقدر جسہ سے بڑھ کے حصہ لیا کے پی کے اندر، گورنرشپ سارا کے پی کی حکومت آپ روزانہ کی بنیاد کے اوپر، ان کے اپنے جو پسندیدہ صحافی ہیں وہ یہ ساری کی ساری خبریں دے رہے ہیں کہ جی وہاں پہ تو بالکل اس وقت جے یو آئی ایف کا راج ہے۔ اسی طرح جو ہے باقی بھی سینٹر کے اندر مولانا صاحب کے جو صاحبزادے ہیں ان کے پاس وزارت مواصلات ہے، بڑی وزارت ہے، باقی بھی ہر جگہ کے اوپر ان کو اچھا خاصا حصہ ملا ہے۔ اب انتخابات کی طرف جا رہے ہیں اور ظاہر ہے جے یو آئی ایف کی کچھ سرٹن پاکٹس کے اندر پریزنس ہے جو قومی سیاست کے اندر اس طرح کا کردار نہیں ہے جس طرح پیپلز پارٹی کے پاس پورا صوبہ ہے، سندھ کا نون لیگ جو یہ دعویٰ کر رہی ہے، اور ظاہر ہے ان کو میجورٹی پارٹی 2018 میں وہ بنے تھے الیکشن کے بعد پنجاب کے اندر، لہٰذا اب جو سارے معاملات طے ہونے ہیں وہ انہی دو پارٹیوں کے درمیان جو طے ہونے ہیں۔ مولانا صاحب کو جو ہے کسی نہ کسی سطح کے اوپر انگیج کیا جائے گا، لیکن ان کا وہ وزن نہیں رہے گا جو اس سے پہلے جو پی ڈی ایم کی صورت میں وہ ظاہر بحثیت صدر پی ڈی ایم بلڈ کرنا تھا اور تمام تر معاملات طے کرنے تھے۔ ٹھیک ہے خاور گمان صاحب، تھینک یو سو مچ۔ صبح سویرے آپ سے اس والے سے درجہ جان رہے تھے کہ کیا ابھی تک جو سیاسی منظرنامہ ہے اس میں یقینی یا کہہ لیں کہ سرٹینٹی والا ایلیمنٹ کیا ہے، تو وہ بس ایک بات وزیر اعظم نے کہی جو ہمارے سامنے کہ یہ موجودہ اسمبلی 14 اگست کو اپنی مدت پوری کری۔ ہم بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے۔ ویلکم بیک ونس اگین، باخبر سویرا میں آپ کو خوش آمدید۔ اور جیسے کہ ہم اکثر و بیشتر اپنے اس پلیٹ فارم سے موسمیاتی تبدیلیوں کے حوالے سے، کلائمیٹ چینج کے حوالے سے بھی بات کرتے رہتے ہیں اور بتاتے ہیں کتنا ضروری ہے ایک سرسبز و شاداب ماحول اپنے ملک کے لیے، شہروں کے لیے، کیونکہ ظاہر ہے بہت سارے ایسے ایلیمنٹ، ایک تو ہماری جو نیچر سے ہم کافی دور ہو گئے ہیں اور زیادہ تر ہم دیکھتے ہیں اب کانکریٹ ہمیں زیادہ دکھائی دیتا ہے، ہمیں بلڈنگ زیادہ دکھائی دیتی ہیں۔ دوسرے ساتھ میں ہم یہ بھی دیکھتے ہیں جی ایک ٹیمپریچر جو ہے وہ بہت زیادہ اس کی میں حدت آ رہی ہے، تو یہ ماحول کو کیسے ماحول دوست بنایا جائے، اس کے لیے جی کوئٹہ کی بات کریں گے۔ کوئٹہ کے نوجوان ماحولیاتی نظام کو بچانے کے لیے سرگرم ہیں اور بلوچستان کے دارالحکومت میں گرین اینڈ بلو کوئٹہ کے نام سے ایک منفرد پروجیکٹ پر تیزی سے کام جاری ہے، جس کے تحت شہر اور گرد و نواح میں لاکھوں درخت لگائے جا رہے ہیں۔ نوجوانوں کا یہ جو گروپ ہے ان کی جانب سے اٹھائے گئے اس احسن اقدام کے ذریعے ایک طرف خطرناک موسمیاتی تبدیلیوں سے بچنے کے لیے شجرکاری مہم جاری ہے، تو دوسری طرف آبی ذخائر کے تحفظ اور زیر زمین پانی کی گرتی سطح کو بہتر کرنے کے بھی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ اور منصوبے کے تحت اب تک 70% درخت سرکاری زمین پر لگائے گئے ہیں اور اس پروجیکٹ کو محکمہ جنگلات کے ساتھ ساتھ محکمہ خارجہ امریکہ کا بھی تعاون حاصل ہے، اور رقبے کے لحاظ سے ملک کے سب سے بڑے صوبے بلوچستان میں صرف 1.8% زمین پر جنگلات موجود ہیں۔ تو کلین اینڈ بلو کوئٹہ پروجیکٹ کی ہیڈ زینب گوہر اس وقت ہمارے ساتھ ہیں، ان سے مزید جاننے کی کوشش کریں گے کہ یہ پروجیکٹ کیا ہے، بلو کیا ریپرزینٹ کرتا ہے اور گرین کیا ریپرزینٹ کرتا ہے، ان کی زبانی جاننا چاہیں گے۔ تھینک یو سو مچ زینب فار جوائننگ می ان دا شو۔ ذرا بتائیے گا یہ پروجیکٹ ہے کیا، اس کا خیال کیوں آیا، کب آیا، اور پھر ہم بتائیے گا کہ واٹ از بلو اینڈ واٹ از گرین، یہ جو بلو گرین کوئٹہ پروجیکٹ ہے۔
थैंक यू सदाफ, थैंक यू सो मच. मैं ज़ैनब गौहर हूँ, मेरा ताल्लुक कोयटा से है. एंड ग्रीन एंड ब्लू कोयटा प्रोजेक्ट के बारे में बताने से पहले आई वांट टू गिव यू फीडबैक, एक बैकग्राउंड. मैं 2015 में यूएस गई हुई थी ग्लोबल यू ग्रेड प्रोग्राम में, और वहाँ पे मैंने सीखा कि वॉलंटियरिज्म क्या होती है, ये कॉन्सेप्ट क्या है, और कम्युनिटी डेवलपमेंट किस चीज़ को कहा जाता है. तो जब मैं वापस पाकिस्तान आई तो आई वाज इंगेज इन कम्युनिटी सर्विसेज. फिर जो है आप पाकिस्तान अलुमनाई नेटवर्क का हिस्सा बन जाते हैं, और यूएस डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट्स जो है वो आपको बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ देते हैं कि आप अपनी कम्युनिटी को डेवलप करने के लिए काम करें. तो लास्ट ईयर जो है हमने अलुमनाई एंगेजमेंट इनोवेटिव फंड के लिए अप्लाई किया, और थीम हमारा था क्लाइमेट चेंज. क्लाइमेट चेंज हमारे लिए ज़रूरी बलूचिस्तान में इसलिए है क्योंकि इस पे हम लोग बहुत ज़्यादा काम नहीं कर रहे हैं और वहाँ पे ये नीड है. तो हमारा जो प्रोजेक्ट है वो एक्सेप्ट हुआ. इसमें कलर्स को हमने चूज़ किया था. अच्छा. एक ग्रीन और एक ब्लू. तो जो ग्रीन पार्ट है वो हमारी प्लांटेशन को शो कर रहा है, ट्रीज को, क्योंकि द कलर्स ऑफ द लीव्स आर ग्रीन. जो ब्लू पार्ट है इसमें दो चीज़ें हैं, एक वाटर है और एक स्काई है. तो क्लाइमेट चेंज की वजह से हमारे माहौल और आसमान जो है वो बहुत डस्टी हो गया है, मडी हो गया है, जिसकी वजह से वो ग्रे हो गया है. तो इस प्रोजेक्ट के थ्रू वी वांट कि हम अपने आसमान के रंग को वापस नीला कर दें. और नीला कलर आंखों को ठंडक भी देता है. तो एक ऐसे एनवायरनमेंट में जो बहुत ज़्यादा गर्मी की हिद्दत बढ़ी है, मुझे बताइएगा अब तक कितनी शजरकारी हो चुकी है, कितना % इस पे काम हो गया है, और क्या शहरी भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं अगर वो वॉलंटरली, जैसे आपने कहा आपने ये चीज़ वहाँ पे सीखी कि वॉलंटरिज्म क्या है, तो वो भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं? आर दे वेलकम? यस, दे आर वेलकम्ड. अभी सो फार इस प्रोजेक्ट के अंदर हमारे पास 100 वॉलंटियर्स है कोयटा सिटी में, जो कि डिफरेंट एथनिसिटी और बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं. अब तक हमने ये प्रोजेक्ट कंप्लीट कर लिया है, ये कंप्लीशन फेज में है. ये लास्ट ईयर हमने स्टार्ट किया था, और अंडर दिस प्रोजेक्ट हमने 10,000 ट्रीज प्लांट कर लिया है क्रॉस द सिटी. अच्छा. और इस प्रोजेक्ट को आपने कहा कि फिर आगे भी इसका तसलसल रखा जाएगा, क्योंकि हमारे यहाँ कोई भी प्रोजेक्ट होते हैं, कोई भी काम होता है, उसकी कंटिन्यूटी नहीं होती या उसकी मेंटेनेंस नहीं होती, और फिर हम देखते हैं कि वो नेग्लेक्ट की वजह से एक अच्छा प्रोजेक्ट भी वो अपनी भरपूर अफादियत नहीं दे पाता. सो इसके लिए क्या किया जा रहा है? यस, एग्जैक्टली. ये हमारे लिए बहुत बड़ा चैलेंज है. बल्कि कोई भी प्लांटेशन प्रोजेक्ट हो, अगर उसमें कम्युनिटीज़ की इन्वॉल्वमेंट ना हो, उनकी ऑनरशिप ना हो, और अगर वो तैयार नहीं हो कि वो रिस्पॉन्सिबिलिटी ले, तो वो सक्सेसफुल नहीं रहता. तो इस प्रोजेक्ट के अंदर हमने अवेयरनेस सेशंस पे ज़्यादा फोकस किया, उस पर काम किया. हमने मोबिलाइजेशन की कम्युनिटीज़ की. हम यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ में गए, वहाँ पे हमने वर्कशॉप्स ऑर्गेनाइज किया जिसमें हमने उनको प्रॉब्लम दिया. तो थ्रू प्रॉब्लम सॉल्विंग हमने उनको इंगेज किया, उनकी इसी तरह से अवेयरनेस ज़्यादा की. तो तब जो है कम्युनिटीज़ ने जो है रोल लेना शुरू कर दिया, ऑनरशिप लेना शुरू कर दिया. फिर जो है ये हमने फेज़ बाय फेज़ प्लांटेशन की डिफरेंट एरियाज़ में. अच्छा, थोड़ा सा ज़रा ये भी बताइएगा, क्योंकि इस प्रोजेक्ट पे आप काम कर रही हैं, बहुत सारे ऐसे इश्यूज़ हैं जो आम लोगों को नहीं पता होते, लेकिन आप ज़ाहिर उस प्रोजेक्ट का हिस्सा है. तो लोग अक्सर ये समझते हैं, मैं एक आम शहरी के हवाले से बात कर रही हूँ, कि जी शजरकारी मुहिम का मतलब यह है कि आप अपने हिस्से की शमा जलाएं, आप कहीं पे भी पौधा लगाएं और इस कार्य खैर में अपना हिस्सा डालें. लेकिन कोई डेजिग्नेटेड एरिया होता है, बिकॉज हमें हर चीज़ प्लानिंग के साथ करनी है. ऐसा नहीं कि हम कहीं भी मैं जाके कहीं भी पौधा लगा दूं, कहूँ जी मैंने जी अपना फ़र्ज़ निभा दिया. तो इसकी अवेयरनेस, इस बारे में क्या आगाही लोगों को दी जा रही है? इस पे जिस डिपार्टमेंट ने हमारा बहुत साथ दिया है वो है द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट एंड वाइल्ड लाइफ. उन्होंने हमें बहुत मेंटोर किया थ्रू आउट दिस प्रोसेस. तो वाकई में यही बात होती है कि जो डेजिग्नेटेड एरियाज़ होते हैं, स्पेशली आपने वहाँ का ख्याल रखना है कि आबादी कितनी है, क्या वो कम्युनिटी उसका ख्याल रख सकती है कि नहीं रख सकती. दूसरा, पानी का बहुत ज़्यादा इशू होता है. आपने ये ज़रूर इंश्योर करना है कि वाटर अवेलेबिलिटी हो, क्योंकि दरख्त लगाना बहुत आसान है, लेकिन उसको ख्याल रखना, उसका आफ्टर केयर बहुत इम्पॉर्टेंट है, जो कि मोस्टली निगलेक्ट हो जाता है. तो विद द डिपार्टमेंट हमने एरियाज़ चूज़ किए कि हमने किस एरिया में जो है वो दरख्त लगाने हैं. जैसे कि मिसाल तौर पे
ہم نے پلانٹیشن ڈرائیو جو کی اپنا میگا، جس میں 5000 ٹریز ہم نے ایک ساتھ ایک ایریے میں لگایا. تو وہ چیز جو ہے وہ زیادہ امپورٹنٹ تھی کہ وہاں پہ ایک تو لینڈ پہ دوسرے کنسٹرکشن نہ ہو، وہاں پہ پانی کی اویلیبلٹی ہو، اور دوسرا وہاں پہ کیئر ٹیکرز ہو. تو پھر ہم نے کوئٹہ میں جو ہے کرخسا والے سائٹ پہ وہاں پہ ہم نے 1000 ٹریز پلانٹ کیے، اور اسی طرح مری آباد کے سائٹ پہ ہم نے 1000 ٹریز پلانٹ کیے ہیں. تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ پہلے سے ریسرچ کر لیں، پھر جو ہے اس کے بعد آپ ایکشن کی طرف اچھا، اور چلیں. بلو جو آپ کا اس میں آپ نے کہا پارٹ ہے، اس کے تحت کیا پروجیکٹ ہیں، کیا کیا جا رہا ہے؟ بلو والے پارٹ میں کوئٹہ جو ہے بلوچستان میں تو پانی کا اسکیرسٹی بہت ہی زیادہ ہے. تو ہم نے کمیونٹیز کے ساتھ، یوتھ کے ساتھ جو سیشنز کیے، ہم نے وہاں پہ واٹر کنزرویشن پہ بات کی کہ ہم پانی کو کیسے بچا سکتے ہیں، اور واٹر ریسائیکل پہ ہم نے اس کے میتھڈز ڈسکس کیے ہیں. اچھا، ٹھیک ہے، زبردست. اور آئی ہوپ کہ اس کی کنٹینیوٹی رہے اور ایسے مزید پروجیکٹ آئیں بلوچستان، پاکستان، تاکہ جی ہمارا ماحول بہتر ہو سکے. تو سو مچ زینب گوہر ہمارے ساتھ تھی، اور ہمیں زبردستی انہوں نے اس ساری صورتحال بتائی کہ کتنا خوبصورت آئیڈیا ہے، اور یقیناً اس کا نام بھی جس سے آپ کو خود ہی آئیڈیا ہو جاتا ہے، سینس ہو جاتا ہے کہ واٹ ڈز بلو ریپرزینٹ اینڈ واٹ ڈز گرین ریپرزینٹ. اچھا جی، ذرا آگے بڑھتے ہیں اور اب آپ کو بتاتے ہیں جناب ڈالر کے حوالے سے. اور ڈالر کے بارے میں خبر یہ ہے کہ انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت میں 3 روپے 74 پیسے کی کمی ہوئی ہے. انٹر بینک میں ڈالر 3.74 روپے سستا ہو کر اب 273 روپے 74 پیسے پر ٹریڈ کر رہا ہے. سو انٹر بینک سے جی اب آپ کو خبر دے رہے ہیں کہ ڈالر کی قیمت میں 3 روپے 74 پیسے کی کمی ہوئی ہے، اور انٹر بینک میں ڈالر 3 روپے 74 پیسے سستا ہو گیا ہے اور 273 روپے 74 پیسے پر ٹریڈ کر رہا ہے. تو یوں اب ڈالر کی جو قیمت ہے وہ گر رہی ہے، اور روپے کی قدر ظاہر ہے جب ڈالر کی قیمت گرے گی تو روپے کی قدر بہتر ہو جائے گی. تو یہ جی امپیکٹ آنا شروع ہو گئے ہیں. کہاں جا کے قیمت ٹھہرے گی، کہاں پہ جا کے رکے گی، یہ آنے والا وقت بتائے گا. دیکھیں صدف، یہ ایک بہت ہی افسوس کی بات ہے کہ جس طریقے سے انڈیا ہندوتوا کا پرچار کرنے کے لیے تاریخ کو مقصد کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور یہ کتنی بڑی قربانی ہے کہ دیکھیں 1931 میں ایک عبدالقدیر جس کو آپ نے بھی بات کی ہے، اس کے مقدمے کے لیے مسلمان اکٹھے ہوتے ہیں، موزن خان دیتا ہے، اس کو شہید کر دیتے ہیں، دوسرا کھڑا تھا اس کو شہید کر دیتے ہیں. اندھا دھند فائرنگ، انسانی سوچ ظلم کے مطابق 22 کشمیری لوگ جو ہے شہید ہوتے ہیں. اور اس کے بعد جو ایک مزار ہے خواجہ بہادر نقشبندی کے، اس کو شہدائے کشمیر کے نام سے بنا دی گئی. لیکن انڈیا نے اب 2019 سے اس کو بین کر دی. جب سے وہاں پر اس نے 370-35A کو ختم کیا ہے، تو اس کے بعد سے آپ دیکھیں کہ وہ تاریخ کو بدلی کریں. لیکن حیرانی یہ ہے کہ دنیا کی آرگنائزیشن جیسے ہیومن رائٹس ہے، ایمنسٹی ہے، یونائٹڈ نیشن ہے، سب انڈیا سے، کیونکہ ان کو اپنا مقصد ہے they want to use it as a proxy against پاکستان، چائنا، ساؤتھ چائنا سی میں، اس کی نظر دوسرے کو کر دیتے ہیں. یہ ڈبل اسٹینڈرڈ کب تک چلے گا؟ یہ میرے خیال میں یونائٹڈ نیشن میں مسلمان ملکوں کو OIC کے پلیٹ فارم پہ اس کو نکالنا چاہیے، لے کے جائیں اور وہاں آواز نکالیں یک زبان ہو کے جی کہ یہ ایک بہت انفیئر ہے. کبھی مسلمانوں کے آپ دیکھیں قرآن شریف کی بے حرمتی ہوتی ہے، کبھی ایسی باتیں کی جاتی ہیں. جب تک کولیکٹیو وائس نہیں دیتے رہیں گے اس کا مسئلہ نہیں ہے. کولیکٹیو رسپانس ہونا چاہیے. اچھا، بہت سارے لوگوں کے ذہنوں میں تاثر ہے کہ صرف مودی جو سرکار ہے اس کا رویہ، 92 کی اگر بات ہے، اس سے پہلے کی بھی بات کریں تو بھارت کی یہ اسٹیٹ پالیسی ہے جس طریقے سے کشمیریوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. ابھی ریسنٹلی جب مودی امریکہ میں تھے تو سابق امریکی صدر براک اوباما نے انٹرویو دیا تھا، اور بڑا انہوں نے سخت موقف اپنایا تھا کہ جو اقلیتوں کے ساتھ انڈیا میں سلوک ہو رہا ہے اس کے یہ سوچنا چاہیے، فکر کرنی چاہیے کہ ان کے ملک کا کہیں ایسا نہ ہو کہ پھر وجود ہی نہ رہے، ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اب اس حوالے
سے ادراک ہو رہا ہے اور براک اوباما کا یہ اسٹیٹمنٹ بہت میٹر کرتا ہے؟ بالکل، اور اس کے خلاف انڈیا نے بڑا شور بھی مچایا تھا. سیکنڈ یہ ہے کہ دیکھیں یہ انڈیا نے انتہا کر دی. جو 4-5 کا ٹولہ ہے یہ انڈیا میں، نریندر مودی ہے، راجناتھ سنگھ ہے، اجیت ڈوال ہے، یہ سارے، امیت شاہ، یہ سارے مل کے ہندوتوا کو پرچار کریں. آر آر ایس کے خاص کارندے ہیں اور یہ اس ویژن کو لے چھوٹی سی بات جاتا ہے. دوسری آئی تھنک برابر کماؤں کی اسٹیٹمنٹ کو لے کے پاکستان کو یہ او ایس کے اندر اس کو لے کے جانا چاہیے، وہاں سے اس کو اچھالنا چاہیے. آئی تھنک دیٹ از دا اونلی وے لیفٹ کہ جب تک ہم وہاں پلیٹ فارم میں اکٹھے ہو کے نہیں یک زبان ہوں گے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. اور ظاہر ہے یہ وہ ایشوز ہیں جن کے آپ نے کہا کہ ہمیں ایک پلیٹ فارم پہ لے جا کر ایک کلیکٹیو ایفرٹ کرنی ہوگی، تبھی ہم یہ ظلم و بربریت کو آشکار کر سکیں گے جو بھارت کی جانب سے جاری. تھینک یو سو مچ. بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب گفتگو کر رہے تھے. اور جناب آج یوم شہدائے کشمیر منایا جا رہا ہے اور اس کا بیک گراؤنڈ، اس کا کانٹیکسٹ ہم نے جاننے کی کوشش کی. تو بھارت کی جانب سے کشمیریوں پر ظلم و ستم کی ایک لمبی داستان ہے جو کہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی. صرف ہم اس حوالے سے دعا ہی کر سکتے ہیں اور ایک کچھ ایفرٹ سارے مسلم ممالک مل کر کریں تاکہ جی اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق فیصلہ ہو سکے. لیٹس ہوپ کہ ایسا ہو سکے. یہاں پہ بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں. مقبول ترین جو کھیل ہے وہ کرکٹ ہے. کرکٹ کے بڑے دیوانے ہیں، لیکن اب یہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو دیگر کھیل ہیں ان میں بھی بڑا ٹیلنٹ ابھر کے سامنے آ رہا ہے. اور یوں ٹینس کی بات نہ کریں تو غلط ہوگا. ٹینس کے میدان میں ابھرتا ٹیلنٹ بھی پاکستان کا نام دنیا بھر میں روشن کر رہا ہے. ایسے ہی ایک پلیئر ہیں، ٹینس پلیئر حذیفہ عبدالرحمان، جنہوں نے حال ہی میں امریکہ میں کھیلے گئے ایونٹ میں مین سنگلز کا ٹائٹل اپنے نام کیا. ان کی عمر بس 20 سال ہے اور انہوں نے سیمی فائنل فائنل میں میزبان امریکہ کے کھلاڑیوں کو شکست دے کر ٹائٹل جیتا. اور ساتھ ہی سے پہلے بھی انہوں نے بہت سارے اعزازات اپنے نام کیے ہیں. تو ہمارے ساتھ حذیفہ موجود ہے. ہم نے ان کی کامیابیاں بتا دی، کچھ ہم حذیفہ سے جاننے کی کوشش کریں گے. حذیفہ السلام علیکم، گڈ مارننگ ٹو یو. جی وعلیکم السلام. حذیفہ بتائیے گا، امریکہ میں ایونٹ آپ نے اپنے نام کیا، تو ذرا بتا سکتے ہیں آپ ہمیں ٹورنامنٹ میں کتنے ملکوں کے کھلاڑی تھے اور کن کھلاڑیوں کو شکست دے کر یہ ٹائٹل جیتا آپ نے؟ جی اس ٹورنامنٹ میں زیادہ تر امریکن پلیئرز تھے، ایک ملیشین پلیئر تھا اور ایک میں تھا فارنر پاکستانی، باقی سارے امریکنز تھے. میرا فرسٹ راؤنڈ میچ ایک امریکن پلیئر کے ساتھ تھا، پھر میرا سیکنڈ راؤنڈ تھا وہ سیمی فائنل تھا، وہ میرا ملیشیا کے پلیئر تھا اس کے ساتھ تھا، اور پھر فائنل میرا ایک اور امریکن پلیئر کے ساتھ ہوا تھا. تو پھر یہ بتائیے گا کہ پھر اب ایونٹ میں کس کھلاڑی نے آپ کو ٹف ٹائم دیا، آپ کو لگا کہ تھوڑا چیلنجنگ لگ رہا ہے صورتحال؟ جی میرا سب سے ٹف میچ سیمی فائنل ہوا تھا، وہ ملیشیا کے پلیئر نے مجھے کافی ٹف ٹائم دیا تھا. اچھا، اور آپ انڈر 14 میں بھی پاکستان کے نمبر 1 کھلاڑی رہ چکے ہیں. ذرا ہمیں اس حوالے سے بتائیے گا وہ آپ کی کیسی کامیابی تھی. اس میں ظاہر 14 ایئرز ایک ایسی ایج ہوتی ہے جس میں ہم سمجھتے ہیں کہ کیا پاکستان میں سہولیات ہیں، ان سب کو دیکھتے ہیں. ذرا بتائیے گا اس اعزاز کے بارے میں. جی انڈر 14 میں پاکستان میں نمبر 1 اور ایشیا میں نمبر 2 تھا. اور اس وقت میں بہت اچھا تھا، میرے لیے مشکل تھا لیکن میں محنت کی اور میں نمبر 2 ایشیا میں اور پاکستان میں الحمدللہ نمبر 1 تھا. So who is your inspiration؟ کس کو دیکھ کے آپ کو خیال آیا کہ میں نے اس فیلڈ میں آنا ہے، اس اسپورٹس میں آنا ہے؟ جی پہلے تو میں نے کھیلنا شروع کی، میرے والد صاحب کھیلا کرتے تھے تو میں ان کے ساتھ کلب جاتا تھا، تو ایسے میں نے کھیلنا شروع کیا. اور مجھے سب سے اچھا پلیئر میرا راجر فیڈرر میرا آئیڈل ہے. بچپن سے اس کو دیکھ رہا ہوں میں کھیلتے ہوئے اور اسی کی وہ میرا انسپریشن ہے اسپورٹس کھیلنے کے لیے. اچھا، اور پھر کب سے یہ آپ کی کامیابیوں کا سفر شروع ہوا؟ کتنی عمر میں آپ نے پہلا ٹائٹل جیتا تھا حذیفہ؟ میں پہلا ٹائٹل میں نے انڈر 10 میں جیتا تھا، اس وقت میں 9 سال کا تھا. 9 سال کے تھے. تو پھر یہ جو آپ اس طرح کے جو ایونٹ ہوتے ہیں آپ کو دیکھ کے، یا جیسے کہ آپ کی جو انسپریشن ان کے دیکھ کے
اگر کسی بچے یا کسی نوجوان کے دل میں خیال آئے تو ان کو کیسے انٹری ملتی ہے, کیا کرنا ہوتا ہے؟ جی بالکل, سب سے پہلے آپ پاکستان میں کھیل رہے ہیں تو آپ پی ٹی ایف کے تھرو اکاؤنٹ وغیرہ بناتے ہیں, ایک نمبر ہوتا ہے وہ آپ لیتے ہیں, فیس وغیرہ دیتے ہیں, اس کے بعد نیشنل ٹورنامنٹس میں آپ انٹری کرتے ہیں, اسی طرح پھر آپ آہستہ آہستہ اور اوپر جاتے ہیں. اچھا, اور فیوچر کے لیے آپ کے کیا گولز ہیں, کیا سیٹ کیا آپ نے, کہ آپ کون سا ٹائٹل ہے جو جیتنا چاہتے ہیں؟ جی اس وقت میں ورلڈ نمبر 1500 ہوں مینس ٹینس میں, اور میرا خواب ہے کہ میں پاکستان کے لیے گرینڈ سلیم کھیلوں, اور میرا سب سے پسندیدہ گرینڈ سلیم ومبلڈن ہے, اور انشاءاللہ میرا خواب ہے کہ میں وہ کھیلوں. زبردست, اور ہم دعا کرتے ہیں آپ کا یہ خواب پورا ہو. حذیفہ رحمان ہمارے ساتھ تھے اور وہ بتا رہے تھے جناب کہ وہ چاہتے ہیں کہ وہ پاکستان کو آگے ریپریزنٹ کرے, اور 10 سال کی عمر سے ہی جب وہ انڈر 10 میں کھیل رہے تھے تب سے ہی وہ اعزاز اپنے نام کر رہے ہیں, اور بڑے پاکستان کے ہم دیکھ رہے ہیں اس طرح کے کھلاڑی ہیں جو پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں, جن کی سٹوریز ہم آپ کے سامنے لے کر آتے ہیں. اور یہ دیکھیے کہ فیسلٹیز نہ ہونے کے باوجود بھی اتنا آگے بڑھنا اور دنیا میں پاکستان کا نام روشن کرنا, اٹس ریمارکیبل. یہاں پر بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد آپ آئیں گے. السلام علیکم, ویلکم بیک ونس اگین. 10 بج چکے ہیں اور اس گھنٹے میں بھی بہت ساری معلومات آپ کے ساتھ لے کر آؤں گی. میں صدف عبدالجبار اور باخبر سویرا آپ دیکھ رہے ہیں صبح سویرے. آپ کے ساتھ ہم نیوز کے ساتھ ساتھ انفارمیشن, آپ کی صحت عامہ اور دیگر چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. تو بہت ساری ہیپننگز جو پاکستان میں ہو رہی ہیں, ان کے علاوہ کچھ ہم سماجی دیکھتے ہیں, ہماری سوسائٹی میں بھی کچھ ایسے رویوں کی بھی بات ہو رہی ہوتی ہے. اکثر ہم کہتے ہیں جی لوگ بڑے ٹاکسک ہو گئے ہیں, نیگیٹو سوچ ہو گئی ہے, تو یہ ہم دوسروں کو بلیم کرتے ہیں. اس کے لیے ضروری ہے کہ سب سے پہلے ہم اپنی سیلف کیا کہنا چاہیے اسیسمنٹ کریں. اس میں ہم یہ جاننے کی کوشش کریں کہیں ہمارا رویہ تو نہیں دوسروں کے ساتھ ٹاکسک ہو گیا, کیا ہم تو نہیں بہت نیگیٹو ہو گئے, یا ہم وہ باتیں جو دوسروں کے اوپر بلیم کر رہے ہوتے ہیں ہم خود بھی وہی کام کر رہے ہیں. تو پہلے کہتے ہیں نا اپنے آپ کو دیکھیں, اپنی اصلاح کریں, پھر سوچیں جناب کہ ہم دوسروں کو کیا کر سکتے ہیں. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جن پر عمل کر کے ہم کانشیسلی بہت کچھ ایسا کر سکتے ہیں اپنی پرسنالٹی کو لے کے, اپنی سوچ کو لے کے. اور جب آپ کی سوچ بڑی متوازن ہوگی, جب آپ کی سوچ جو ہے وہ براڈ ہوگی, تو آپ بہت کچھ بہتر فیصلے کر سکتے ہیں, آپ کے ڈیسیجن جو ہے وہ اچھے ہو سکتے ہیں, اور آپ لوگوں کے ساتھ گھل مل سکتے ہیں. دیٹ بیکمز اے گڈ پارٹ آف یور پرسنالٹی. جناب, تو بہت ساری باتوں کے ساتھ ساتھ موسم کا بھی ذکر تھوڑا کر لیتے ہیں. کل بھی ہم نے جاننے کی کوشش کی تھی, ملک بھر میں تو مانسون اسپیل ہے, لیکن سندھ میں بھی ہے, اور کراچی کی بات کریں تو یہ اسپیل ہی اسپیل ہے جو آتا ہے اور چلا جاتا ہے, بارش نہیں برساتا ہے. تو یہ صورتحال یہاں کی ہے, یہ میں نے آپ کو پہلے سے ہی بتا دیا. اس میں کسی پریڈکشن کی کوئی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ پریڈکشن ہو بھی, بیپر جوائے آ رہا تھا, بیپر جوائے آ کے بھی چلا گیا, بارشیں نہ برسی, مگر بارش پھر بھی نہیں آئی. چلیں جی, ٹاپ سٹوری شامل کرتے ہیں. نوجوان مسعود کی آنکھیں بند ہونے کے بعد ایف آئی اے کی آنکھیں کھل گئیں. آن لائن لون ایپس کمپنیوں کے خلاف کارروائی کا فیصلہ. مسعود کے بھائی اور اہلیہ کے بیانات ریکارڈ موبائل فون فورنزک کے لیے بھیج دیا گیا. کون بنے گا گلگت بلتستان اسمبلی کا قائد ایوان؟ انتخاب آج ہوگا. نون لیگ کی پی ٹی آئی فارورڈ بلاک کے حاجی گلبر کی حمایت کا اعلان. گلبر خان اشتہاری نکلے, مردان پولیس کو مطلوب ہے. کس حکمران نے کیا لیا سامان؟ پلڈیٹ نے توشہ خانہ کا سارا فسانہ سنا دیا. سب سے زیادہ مالیت کے تحائف لے کر آصف زرداری کا پہلا نمبر, چیئرمین پی ٹی آئی کا دوسرا نمبر. شاہد خاقان عباسی نے کم مدت میں زیادہ سامان بٹورا. اور محنت اور لگن کی مثال بننے والے لاہور کے ٹریفک وارڈن سے ملائیں گے آپ کو, جنہوں نے دوران ملازمت انٹرنیشنل ریلیشنز میں پی ایچ ڈی ڈگری حاصل کر کے اپنے محکمے کا نام روشن کیا. آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے وارڈن محمد عابد کو ڈاکٹر کے نام کا بیج لگایا.
ये हमारी टॉप स्टोरीज है। इससे पहले आगे बढ़े, आपको एक अहम खबर भी साथ साथ देते जाएं। एटीसी इस्लामाबाद ने चेयरमैन पीटीआई और दीगर मुल्जिमान के काबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। अदालत ने चेयरमैन पीटीआई समेत दीगर मुल्जिमान को जाती हैसियत में तलब करते हुए समात 19 जुलाई तक मुलतवी कर दी है और अदालत ने यह भी कहा कि मुल्जिम को अदालत में पेश होना पड़ेगा। सो एटीसी इस्लामाबाद ने चेयरमैन पीटीआई और दीगर मुल्जिमान के काबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दी हैं। कल भी इस हवाले से हमने देखा था, जो समात हुई थी तो थोड़ी सी बरहमी हो गई थी। जो वकील थे, जो रिप्रेजेंट कर रहे थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को और जज साहब जो थे उनके दरमियान, और फिर ज़बानी अहकामात भी सामने आ गए थे जी कि वारंट जारी हो जाएंगे। अब हम ये देख रहे हैं जी कि वारंट गिरफ्तारी जो कि काबिल ज़मानत है वो जारी हो गए। हुसैन चौधरी हमारे नुमाइंदे साथ हैं, उनसे जान लेते हैं। हुसैन चौधरी बताइएगा, अब ये 19 जुलाई तक मुलतवी कर दी गई है समात, लेकिन काबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी हो गए, तो क्या प्रोसीडिंग्स रही है बताइएगा। जी देखिए, ये जुडिशल कम्प्लेक्स हमला से मुतालिक 2 केसेस की समात थी जो थाना रमना में मुकदमात दर्ज थे। इस केस में जो चेयरमैन पीटीआई हैं उनकी जमानत तो कंफर्म थी, लेकिन आज उनको अदालत ने हर सूरत पेश होने की हिदायत की थी, लेकिन वो पेश नहीं हुए और अदालत ने चेयरमैन पीटीआई शिबली फराज, हसान नियाजी और फारूक हबीब के काबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं और अदालत ने रिमार्क्स दिए हैं कि मुल्जिम का इस कोर्ट में और इस केस में पेश होना लाजिम है, जिसलिए हम उनके वारंट गिरफ्तारी जो है वो काबिले जमानत जारी कर रहे हैं और 19 जुलाई की आइंदा तारीख दी है और 19 जुलाई को तमाम मुल्जिमान को हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत की गई है। जी ठीक है, थैंक यू सो मच। हुसैन चौधरी हमारे साथ थे। अच्छा, अब मुआशरे का एक ऐसा पहलू और एक ऐसी कहानी, स्टोरी जो बिल्कुल हकीकत पर मबनी है और इसका शिकार बहुत सारे लोग अब हो रहे हैं और इसकी अवेयरनेस आपको जानना और इस बारे में आगाही जानना आपके लिए ज़रूरी है। ये ऑनलाइन जो एप्स हैं जो लोन प्रोवाइड करती हैं लोगों को, ये कंपनियां लोगों को पैसे तो दे रही हैं, लेकिन उनसे जिस तरीके से पैसे बटोर रही हैं, उन्हें ब्लैकमेल कर रही हैं, सूद के नाम पे उनसे उतनी रकम नहीं होती जितनी रकम वो उनसे बटोर लेते हैं। साथ साथ अब इसका एक खतरनाक पहलू ये आ रहा है कि ये एप्स और ये लोन जो लोग ले रहे हैं उसकी वजह से वो अपनी जिंदगियां भी लेने लगे हैं। और रावलपिंडी में ऑनलाइन ऐप कंपनी की धमकियों से परेशान कर्ज में डूबे 2 बच्चों के बाप ने खुदकुशी कर ली। वाकये के बाद एफआईए हरकत में आई और जो विफाकी तहकीकाती इदारा है उसने ऑनलाइन लोन ऐप्स के खिलाफ एक्शन का फैसला कर लिया है। एफआईए की टीम ने मुतवफ़ी मसूद के भाई और उनकी अहलिया के बयानात रिकॉर्ड किए हैं, उनसे जानने की कोशिश की है और जो मसूद का टेलीफोन था, ज़ाहिर ऐप उसी फ़ोन में थी, उसका फोरेंसिक करने के लिए उसे लैब भिजवा दिया है। लवाइकीन ने ऑनलाइन ऐप की जानिब से दी जाने वाली धमकियों की ऑडियोज़ भी एफआईए टीम के हवाले कर दी हैं। रावलपिंडी के रिहायशी थे मसूद, इन्होंने चंद रोज़ पहले ऑनलाइन ऐप के कर्ज और सूद से तंग आकर अपनी ज़िंदगी का खात्मा कर लिया और उनकी आखिरी ऑडियो भी मंजर आम पर आ गई है, जिसमें वो जो उन पर मुश्किल गुजर रही थी उसकी रुदाद वो सुना रहे हैं। सॉरी जान, मुझे माफ़ कर देना। ना मैं आपके काबिल हूँ, ना मैं बच्चों के, ना मैं अच्छा बाप बन सका और ना मैं अच्छा हस्बैंड और ना अच्छा बेटा। मैंने बहुत सारे लोगों के पैसे देने हैं सूद के, जो उन्होंने मेरा जीना आराम किया हुआ है। इसलिए मैं आपको बोल रहा था कि घर सेल कर देते, आपने बोला नहीं, घर नहीं सेल करना। मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं था। मुझे माफ़ कर देना। मेरा मोबाइल बंद रखना कम से कम 1 महीना और बाद में से मैं निकाल के फ़ोन मुनीब को दे देना। आई एम सो सॉरी, मुझे माफ़ कर देना। तो ये अफसोसनाक वाकया पेश आया है और वो इजहार कर रहे थे कि उनके साथ क्या बीत रही थी। आपको ये बताएं, जो मसूद की बेवा हैं उनके मुताबिक बच्चों की फीसों और मकान के किराए के लिए एक ऐप से 13,000 रुपए, सिर्फ 13,000 रुपए ये कर्ज लिया था, जो चंद हफ्तों में सूद के साथ पहले 50,000 तक पहुंचा और उस कर्ज को यानी उस 50,000 को चुकाने के लिए उन्होंने दूसरी ऐप से मजीद उधार लिया। लाखों रुपए अदा करने के बावजूद ऐप कंपनी के नुमाइंदे मुसलसल तंग कर रहे थे। तो ये सूरत हाल है और मतलब एक उधार उतारने के लिए दूसरी ऐप कंपनी से मजीद उधार लिया। ठीक है, कौन से बात कर रहा हूँ सर, वेट करें, वो मामून ना रहे हैं। यार एक से नंबर लिया वो कह रहे हैं मसूद का नंबर है, दूसरे से लिया वो कह रहे हैं, तू कह रहे हैं मेरा मामू है। क्या मजाक बनाया हो यार तुम लोगों ने। आपके कॉन्टेक्ट नंबरों पे काले करके फिर पता करूँ ये कौन हो तुम लोग।
आपके कितने पैसे देने हैं मामू ने? 22,356 रुपए। कैसे पता चला मेरे पैसे देने लोगों के घरों में काले करूं, वो अच्छा रहेगा। उन्होंने लिए हुए 22,356 रुपए। 13,000 लिए थे उन्होंने। तो आपको क्या पता उन्होंने 13,000 लिए थे? चेक ओपन करके देख लो, मैं झूठ बोल रहा हूँ तो तुम लोग फ्राइडी हो सारे। कॉन्टेक्ट नंबरों पे काले करूंगा। ये मसूद सारे बाहर निकलोगे, गेली का एक्सेस होता है सारा हमारे पास। ये कौन सी ऐप है और कैसे लोगों को इस तरीके से लोन दे रही हैं, और ये क्या मैथ है जिसके तहत वो इस तरह इतना मतलब हजारों में कर्ज दे रही हैं, लाखों में सूद वसूल रही हैं? ये क्या सूरत हाल है, इनकी मॉनिटरिंग क्या है, क्या किया जा रहा है, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं FI के साबिक एडिशनल डायरेक्टर साइबर क्राइम सज्जाद बाजवा साहब। सज्जाद बाजवा साहब, बहुत शुक्रिया। जरा बताइएगा इन एप्स कंपनियों के हवाले से जो बेसिकली लोन प्रोवाइड करती हैं, कोई ज़ाब्ता अखलाक है, कोई इनकी निगरानी का निज़ाम मौजूद है, पैसे का लेन देन बैंक के थ्रू प्रॉपर तरीके से होता है, या ये ऐप कैसे ऑपरेट करती हैं? अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच। देखिए, दो किस्म की एप्स हैं। एक वो एप्स हैं जो कि अनरजिस्टर्ड हैं, वो SCCP के साथ या किसी भी अदारे के साथ रजिस्टर्ड नहीं है, और एक है जो SCCP के साथ उन्होंने एज ए कंपनी रजिस्टर करवाई और उसके बाद ऑपरेट करी। जो बिल्कुल फेक है उनका तो छोड़ दें, जो SCCP के साथ रजिस्टर्ड हैं उनका भी कोई रेगुलेटरी सिस्टम नहीं है। सबसे पहले तो कंपनी जब रजिस्टर हो रही है तो वह लोकल भी हो रही है और इंटरनेशनल भी, जो फॉरेनर हैं वो भी रजिस्टर करा रहे हैं। इसमें चाइनीज हैं, इंडियंस हैं, अफ्रीकन हैं, और इस तरह के वो जो जॉइंट वेंचर करके कंपनी रजिस्टर कर रहे हैं। इसमें ना तो कोई फाइनेंशियल स्टेटस का वेरिफिकेशन है कि जो कंपनी रजिस्टर कर रहा है उसका स्टेटस क्या है, ना उसकी कोई वेरिफिकेशन का सिस्टम है। अगर कोई फॉरेनर है तो या कोई आउट ऑफ पाकिस्तान को बैंक स्टेटमेंट आपको वो अपना फाइनेंशियल नेटवर्क जो है वो शो करने के लिए, तो उसका कोई वेरिफिकेशन का सिस्टम नहीं है कि अगर वो फॉरेन ऑफिस से या जिस मुल्क से वो आ रही है वहाँ की एम्बेसी से वो वेरीफाइड होनी चाहिए, टेस्टेड होनी चाहिए, पता होना चाहिए। फिर सेकंड है कि अगर वो रजिस्टर हो गई है और उसके बाद तो उसका कोई मॉनिटरिंग का सिस्टम हो वो भी कोई नहीं है। इंटरेस्ट रेट है वो 400% तक जो है वो चार्ज कर रहे हैं एनुअल, 8% पर वीक चार्ज कर रहे हैं, और इतना इंटरेस्ट रेट। फिर ये देखिए कि अगर जब माइक्रो फाइनेंस बैंक अवेलेबल हैं उनके होते हुए ये इतनी थोक के हिसाब से कंपनियां रजिस्टर करने की जरूरत क्या है? का उसूल यहाँ पे तो 13,000 से ही कहानी शुरू हुई, फिर 50,000 पे मामला पहुंचा तो वो 50,000 चुकाने के लिए मसूद साहब ने फिर दूसरी ऐप से कर्ज लिया, फिर वो लाखों में चला गया। ये बहुत सारे लोग इसका शिकार हो रहे हैं। पहले तो ये बताएं कि जो शहरी अगर वो इस तरह फर्ज करे ले भी लेते हैं, आपने कहा बहुत सारी ऐप्स हैं, अनरजिस्टर्ड भी हैं, रजिस्टर्ड भी हैं, और उनकी कोई सिस्टम नहीं है निगरानी का, लेकिन जब वो शहरियों को डराएं, धमकाएं, ब्लैकमेल करें तो क्या करें? शहरी कहाँ जाके शिकायत करें? देखिए, सबसे पहला काम तो FIA, SCCP और स्टेट बैंक आता है कि वो इसको प्रॉपर रेगुलेट करे, और ये अनरेगुलेटेड चीजें नहीं होनी चाहिए। अगर कोई कंपनी अलाउड भी है तो उसका कोई इंटरेस्ट रेट रेगुलेट करे कि कितना होना चाहिए, और वो बिल्कुल नहीं है। कोई ऑडिट सिस्टम हो, ऑडिट भी नहीं है। जो SCCP की इंस्पेक्शन है वो सब पैसे लेके वो सब खत्म हो जाती है, वो कहीं भी इंस्पेक्शन प्रॉपर नहीं है। अब फिर सेकंड है कि जी एक सिटीजन है तो सिटीजन को क्या करना चाहिए। देखिए, ये सबसे पहले तो स्वाय ब्लैकमेलिंग के अलावा उनके पास कुछ नहीं है, वो कुछ नहीं कर सकते। और ब्लैकमेलिंग का तरीका क्या है कि जब वो ऐप डाउनलोड करते हैं तो एक्सेस ले लेते हैं आपके मोबाइल की कंप्लीट, आपके कॉन्टेक्ट डिटेल की, आपकी पिक्चर की, आपकी वीडियो की, और उससे फिर वो आपके जो कॉन्टेक्ट से वो लोगों को फिर फोन कर करके उनको ब्लैकमेल करते हैं। ठीक है, अच्छा मुझे बताएं कि क्या ये जो ऐप है अब क्या ये इसी तरीके से ऑपरेट होती रहेंगी? कोई कार्रवाई की जाएगी इनके खिलाफ, किसी तरीके से इन्हें रोका जाए ताकि मजीद ऐसी जिंदगियां जो है वो जाया ना हो? देखिए, मेरा जो तजर्बा है उसकी बेस पे मैं ये कहना चाहूंगा कि जब अगर तो वजीर आज़म पाकिस्तान ने इस पे कोई नोटिस लिया, इस पे कोई कमेटी बनाई, इसका कोई फॉलो अप किया, तो फिर तो कोई इसमें कोई बेहतरी की गुंजाइश है। अदरवाइज इसमें बेहतरी की गुंजाइश नहीं होगी, और इनको चाहिए कि फौरी तौर पे एक ऑडिट करें, वजीर इसके ऑडिट का ऐलान करें, और इसका जितने SCCP कंपनी है उनका भी, जो नॉन रजिस्टर्ड है उनका भी, और जो लोगों से फ्रॉड हो रहा है वहाँ पे कोई प्रॉपर सिस्टम हो। और क्योंकि सजाएं नहीं हो रही,
उसमें साइबर क्राइम के लोग भी शामिल हैं, वो भी इसमें मिले हुए हैं। और ये सारा ये साइबर क्राइम SCCP की जो रजिस्ट्रेशन हो रही है, वहाँ पे करोड़ों रुपया सिर्फ रजिस्ट्रेशन के दिया जा रहा है। चलिए, लेट्स होप क्या इस पे कोई एक्शन हो, और अगर ये हो जाए कि इन ऐप्स की बाकायदा तौर पर इनको मेंशन कर दिया जाए कि ये फ्रॉड हैं, ये गैर रजिस्टर्ड हैं, इन पे कार्रवाई होनी चाहिए। थैंक यू सो मच सजाद बाजवा साहब हमारे साथ थे। और एक चीज का ध्यान रखें, जब भी आप कोई भी ऐप डाउनलोड करते हैं वो एक्सेस मांगते हैं आपके मोबाइल के अंदर जो फोटोज होती हैं, आपके माइक की, आपके कैमरे की, आपकी लोकेशन की। तो या तो आप उसमें मुख्तलिफ ऑप्शन आ रहे होते हैं, इसमें एक नो का ऑप्शन भी होता है, आप उसको क्लिक कर दें। तोशाखाना जिक्र आपने बहुत सुना होगा, और तोशाखाना है क्या? तोशाखाना जी यहाँ पर जो गैर मुल्की तहाइफ जो आते हैं, जो हमारी हुक्मरानों को मिलते हैं, उन पर्सनालिटीज़ को, ब्यूरोक्रेसी की, या जो हमारा वक्त यहाँ से जाता है सरकारी सतह पर, उनको मिलते हैं, वो इस तोशाखाना में जमा होते हैं। और इस तोशाखाने से यही हुक्मरान आसान तरीके से पैसे इस तरह से ये तोहफे ले सकते हैं कि वो जी इसकी एवेल्युएशन करवाते हैं, फिर कीमत पे करते हैं, वो ले सकते हैं। लेकिन कुछ ताइफ ऐसे होते हैं जो नहीं लिए जा सकते, जिनमें गाड़ियाँ वगैरह इनकी बात की जाती है। तो इसके डिफरेंट रूल्स हैं जो अप्लाई होते हैं, और पूरा एक इसका एवेल्युएशन का प्रोसेस होता है। तो अब आपको बताते हैं जी, पिल्डेट ने तोशाखाना रिपोर्ट हमारे सामने रखी है, और इस रिपोर्ट के जरिए सब पता चल गया है कि जो साबिक सरबराहान है उन्होंने कितने मालियत के तहाइफ लिए हैं, और किसका जी क्या यहाँ पर नंबर बन रहा है पोजीशन 1, 2, 3 के लिहाज से, सबसे ज़्यादा तहाइफ लेने और सबसे ज़्यादा उसकी मालियत के हिसाब से, तहाइफ की मालियत के हिसाब से हम यहाँ पे बता रहे हैं। इस रिपोर्ट में सरे फहरिस्त हैं साबिक सदर आसिफ अली जरदारी, जिन्होंने अपने 5 साला दौरे सदारत में $15,18,000 यानी कि सालाना औसत $3,00,000 का फायदा उठाया। दूसरे नंबर पर चेयरमैन PTI हैं, जिन्होंने तोशाखाना से $7,20,000 का फायदा उठाया, यानी कि अगर इसको हर साल के तनाजुर में देखा जाए तो $1,96,000 के उन्होंने गिफ्ट लिए। शाहिद खाकान अब्बासी ने $82,000, जबकि उनके सालाना तहाइफ की औसत सबसे ज्यादा तकरीबन $7,00,000 बनती है। चौथे नंबर पर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ हैं, जिन्होंने $5,26,000 यानी हर साल $1,00,000 का फायदा उठाया। पांचवें नंबर पर साबिक वजीर आजम शौकत अजीज $3,08,000 के तहाइफ साथ ले गए वो अपने, जिनकी सालाना औसत तकरीबन $95,000 बनती है। फिर नंबर आता है मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ का। अब तक तोशाखाना से $3,800 के तहाइफ वसूल कर चुके हैं। कलील मुद्दत की वजह से उनकी सालाना औसत डबल होकर $7,600 तक जा पहुंची है। तो ये हमारे सामने रिपोर्ट आई है, और इसी हवाले से बात करेंगे पिल्डेट के सदर अहमद बिलाल महबूब साहब से। बिलाल महबूब साहब, बहुत शुक्रिया इस रिपोर्ट को देखते हुए जी, जो हमारे सामने सारी सूरत हाल आई है। तो तोशाखाना की इस बहती गंगा में सबने ही हाथ धोए हैं। मजमूई तौर पर सबसे ज्यादा फायदा आसिफ अली जरदारी साहब ने उठाया। तो यहाँ पे ये सवाल बनता है कि क्या ये मुद्दत के अकॉर्डिंगली तयन हुआ है, किसने कितनी अरसे हुकूमत की, जैसे कि शहबाज शरीफ साहब की कम मुद्दत में ज्यादा औसत बन रही है, तो जरा ये हमें बताइएगा। जी बहुत शुक्रिया। देखिए, जो ग्राफ हमने जारी किया उस पर दोनों चीजें ही हमने शो की हैं। एक तो टोटल किसने कितना फायदा उठाया, और दूसरा पर ईयर फायदा कितना उठाया, यानी जिसकी मुद्दत जितनी कम होगी इसका मतलब यह है कि उसका फायदा भी उतना बढ़ जाएगा। तो इस हिसाब से आप देखें तो जो नंबर आपने गिनवाए हैं 1, 2, 3, उसमें आसिफ जरदारी साहब अगर पर ईयर के हिसाब से देखा जाए वो नंबर 2 पे आ जाते हैं, हालांकि वो मजमूई तौर पे नंबर 1 है। अच्छा। और इसी तरह से खाकान अब्बासी साहब, शाहिद खाकान अब्बासी साहब, जो वैसे तो नंबर 3 पे हैं, लेकिन वो पर ईयर प्रॉफिट के हिसाब से नंबर 1 पे आ जाते हैं। तो हमने दोनों तरीके से कैलकुलेट किया है कि एक साल में औसतन किस रहनुमा ने, किस हेड ऑफ द गवर्नमेंट या हेड ऑफ द स्टेट ने कितना फ़ायदा उठाया है। तो आपको इस ग्राफ पे दोनों ही चीज़ें मिल जाएंगी, और दोनों हैसियतों से उनके रैंक का तयन भी किया गया। और ये भी बताइएगा कि तोशाखाना के हवाले से एक केस आजकल बड़ा मशहूर हुआ हुआ है, सब उससे वाकिफ़ हैं, साबिक वज़ीर आज़म का जो केस है घड़ी का। लेकिन पाकिस्तान का कानून क्या कहता है? क्या तोशाखाना से तहाइफ लेना ही इलीगल है, या जो कि उसके रूल ने तय किया हुआ है कि जी आप ये कर लें तो आप एलिजिबल होंगे, आप ये गिफ्ट ले जा सकते हैं? तो कानून क्या कहता है तोशाखाना? ये बहुत अच्छा सवाल है। देखिए, कानून के मुताबिक तो तोशाखाना से रूल्स के मुताबिक अगर आप तहाइफ अपने लिए वसूल कर लें
تو وہ قانون کی خلاف ورزی نہیں ہے, وہ رول کی خلاف ورزی نہیں ہے. یعنی آپ پہلے یہ قانون ہوتا تھا کہ آپ جو اسیسڈ ویلیو ہے اس کا 25% پے کر کے وہ تحفہ اپنے پاس رکھ سکتے ہیں. اب وہ قانون میں تبدیلی کر دی تھی خود عمران خان صاحب نے دسمبر 2018 میں, وہ 50% ویلیو پے کر کے وہ اپنے پاس رکھ سکتے ہیں. تو عمران خان صاحب نے بھی یہ جو تحفے اپنے پاس رکھے ہیں اور پھر اس کے بعد ان کو بیچا ہے, تو اخلاقی طور پہ خواہ وہ کتنا ہی برا لگے, قانونی طور پہ اس پہ بھی کوئی پابندی نہیں ہے. اصل مسئلہ جو مقدمہ ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے یہ جو فائدہ حاصل کیا تھا, خاصا سائزبل اماؤنٹ تھا, اس کو انہوں نے اپنے ایسٹس اینڈ لائبلٹیز کے اسٹیٹمنٹ میں ظاہر نہیں کیا تھا, یعنی اس کو چھپا لیا تھا. تو یہ ایک جرم ہے اس کو چھپانا. تو اصل مقدمہ یہ ہے, یہ نہیں ہے کہ انہوں نے تحفے لیے تھے یا اس کو بیچ دیا تھا, یہ مقدمہ نہیں ہے. تو یہ بتائیے گا کہ جو دیگر کنٹریز ہیں, اگر ہم صرف پڑوسی ملک بھارت کی بات کریں, وہاں کیا طریقہ کار اپنایا جاتا ہے؟ کیونکہ جب سربراہان سے توشہ خانہ سے آپ نے یہ تحائف لیے, یہ لیے, کیونکہ ظاہر وہ جو قیمت ہوتی ہے اس سے بہت کم قیمت پہ اس کی ایویلیویشن ہو کے وہ بڑا آسانی سے وہ تحائف رکھ سکتے ہیں. تو وہ تو یہ کہتے ہیں, اپنی پلی یہ دیتے ہیں, جی ہم نے پیسے ادا کر کے تحائف اپنے پاس رکھے ہیں. آپ نے کہا قانون کی خلاف ورزی نہیں ہوئی, اخلاقی طور پہ ظاہر ہے ایک آپ کی پوزیشن ذرا سی مختلف ہو جاتی ہے. دیگر ممالک میں بھی یہی طریقہ ہوتا ہے؟ ہر ملک کا اپنا مختلف طریقہ ہے. انڈیا کا طریقہ ہمارے سے ملتا جلتا ہے, لیکن مثال کے طور سے امریکہ ہے, وہاں پہ آپ ایک تھوڑا سا اماؤنٹ ہے, غالباً $50 یا کوئی اس طرح کا اماؤنٹ ہے, اس سے بڑا آپ تحفہ لے ہی نہیں سکتے, آپ کو الاؤڈ ہی نہیں ہے. اب ہم نے بھی قانون پاس کر دیا 2023 میں اس سارے اسکینڈل کے بعد, اور ہم نے بھی ابھی اس کی ایک لمٹ مقرر کر دی ہے کہ اس سے زیادہ کا تحفہ آپ لے ہی نہیں سکتے, اور اگر تحفہ ملے گا بھی تو وہ پھر آپ اپنے لیے وصول نہیں کر سکتے, وہ حکومت کی ہی ملکیت رہے گا. تو یہ تبدیلی ہوتی رہتی ہے, مختلف ملکوں میں مختلف کیس ہے, لیکن جنرلی ترقی یافتہ ملکوں کے اندر جو تحفے کی مالیت ہے وہ بہت ہی کم ہے, $50 سے $100 کے درمیان, اور وہ اس سے بڑا تحفہ آپ لینا خلاف قانون ہے. بنے گا وہ الگ ہے, لیکن چھپانے کے جرم میں 5 سال کے لیے وہ ڈسکوالیفائی ہو سکتے ہیں. اور ہم اگر سماجی طور پہ سوسائٹی کی بات کریں, پاکستان میں جو ایک ریلیشن شپ ہے عوام اور حکمرانوں کی بات کریں, یہاں کے عوام جی ان کے پاس 2 وقت کی روٹی نہیں ہے, ان کی زندگیوں میں یہ آسائشیں نہیں ہیں کہ انہیں کوئی چیز مہنگی چیز پسند آ گئی تو وہ اسے کم قیمت پر لے سکے, لیکن حکمرانوں کے لیے ہے. اور آپ نے کہا دنیا بھر میں اسی طریقے سے قانون ہوتا ہے, لیکن اس کی اوور آل مورل کیا آپ کہیں گے اسٹینڈنگ ہے؟ اور عوام تو اس کو ایسے دیکھتے ہیں جی ٹیشو کا باکس بھی نہیں چھوڑا, کوئی آپ کہہ لیں ڈنر سیٹ بھی نہیں چھوڑا, اور اس طرح کی چیزیں, بہت چھوٹی چھوٹی چیزیں یہ بھی حکمران لے جاتے ہیں. مطلب اگر آپ ان تحائف کی مالیت دیکھیں تو وہ تو کتنے لاکھوں ڈالر میں بنتی ہیں. تو پھر کیا عوام میں کیا امپیکٹ جاتا ہے حکمرانوں کا؟ اس کے لیے بہترین طریقہ تو یہی ہے جو اب قانون بنا ہے کہ آپ اس سے خاص مالیت سے زیادہ تحفہ لینے پہ پابندی لگا دیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ ماضی میں جن لوگوں نے تحفے لیے ہیں, اپنے لیے خریدے ہیں حکومت سے ریڈیوسڈ اماؤنٹ پہ, ان سب کو پبلک کر دیا جائے. اب تک تو یہ 2002 سے لے کے آنورڈز جو کیسز ہیں وہ پبلک ہوئے ہیں. میرے خیال میں ماضی کے تمام کیسز کو پبلک کر دینا چاہیے, تاکہ پبلک کے ذہن میں ان لوگوں کا جو امیج ہے اخلاقی طور پہ وہ صحیح امیج وہ قائم کر سکے کہ کس نے کتنا فائدہ اٹھایا ہے. اگرچہ وہ قانونی طور پہ ان کے اوپر مقدمہ نہیں بن سکتا کہ آپ نے تحفہ کیوں لیا, لیکن یہ لوگوں کے سامنے آنا چاہیے کہ 10 کروڑ کی چیز کسی نے 1 کروڑ میں لے لی, یا 100 کروڑ کی چیز کسی نے 2 کروڑ میں لے لی, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے کتنا بڑا فائدہ اٹھایا. پھر نہ صرف لے لیا بلکہ اس کو مارکیٹ میں کہیں زیادہ قیمت پہ بیچ دیا. اس کا مطلب ہے کہ آپ نے یہ جو آپ کو بحیثیت صدر یا وزیر اعظم جو آپ کو ایک سہولت حاصل تھی, اس سے آپ نے منافع کمانے کا ایک طریقہ اسے بنا لیا, جو اخلاقی طور پہ انتہائی گھٹیا کام ہے. تو میرے خیال میں یہ باتیں پبلک کے سامنے آئیں گی تو پبلک کو پتہ چلے گا کہ ان کا کون سے رہنما کتنی کمائی کرتے رہے اس تحفوں کے پیشے سے. اس پہ تو وہ یہ ریزن دے دیتے ہیں جی جو ہاں سے تحفے ملے نا وہ برا مان جائیں گے, تو یہ ہمارا جو انٹرنیشنلی ساکھ خراب ہوگی, متاثر ہوگی. اس پر کیا کہیے گا؟ وہ ٹھیک ہے, وہ آپ ملک کا نام نہ بتائیں کہ کس ملک سے آپ کو تحفہ ملا, لیکن جو تحفہ ملا اور اس کی جو مالیت تھی
اور آپ نے خریدا یا آپ کو اس نے خزانے میں جمع رہنے دیا، یہ تو کم از کم آپ ڈکلیئر کر سکتے ہیں. اس سے کسی ملک کی تعلقات خراب ہونے کا امکان نہیں ہے. یہ تو محض بہانے ہیں بتانے کے کہ ہم اپنی بات نہیں بتانا چاہتے. اس لیے آپ کو معلوم ہے کہ یہ عدالت میں مقدمہ لڑتے رہے کافی طویل عرصہ کہ ہم یہ ڈکلیئر نہیں کرنا چاہتے. وہ تو عدالت نے پھر حکم دیا ان کو، ہائی کورٹ نے، کہ ڈکلیئر کیا جائے. ورنہ آپ کو معلوم ہے کہ ایک صحافی رانا صاحب سے، رانا ابرار صاحب، انہوں نے یہ رائٹ ٹو انفارمیشن کے تحت کی معلومات مانگی تھی، ان کو نہیں دی گئی تھی. پھر وہ عدالت میں گئے، ان کو بہت دھمکیاں بھی دی گئی اور عدالت نے پھر حکم دیا کہ جاری کیا جائے. بالآخر یہ الیکشن کمیشن نے پھر یہ ڈکلیئر کیا، ورنہ تو یہ چھپا کے بیٹھے ہوئے تھے. اور وہ بھی صرف ایک ہی حصہ ہے، جیسے کہ 2002 سے آنورڈز باقی بھی جو سال ہیں اس میں کیا تحائف آئے، کس نے کتنے تحائف لیے، یہ بھی جاننا ضروری ہے. اور جتنا آپ لوگوں تک معلومات شیئر کریں گے اتنی ہی ٹرانسپیرنسی آئے گی حکمرانوں کے رویوں میں بھی اور حکومت کی پرفارمنس میں بھی. تھینک یو سو مچ احمد بلال محمود صاحب ہمارے ساتھ تھے، پلڈیٹ کے سربراہ، ان سے ہم گفتگو کر رہے تھے، ان کے صدر ہیں پلڈیٹ کے. یہاں پر ہم بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے. ایک ہوتا ہے اچھی ڈائٹ، ساتھ ہی اچھی نیند. اچھی نیند ہماری صحت کے لیے بہت ضروری ہے، اس کا بڑا گہرا تعلق ہے ہماری صحت کے ساتھ. لیکن آج ہم بچوں کی نیند کے حوالے سے بات کرنا چاہیں گے. کہا جاتا ہے کہ جو بچے پرسکون نیند سوتے ہیں ان کے والدین بڑے خوش قسمت ہوتے ہیں. کہتے ہیں جی ہمارا تو یہ جو بچہ ہے نا، اس نے ہمیں تنگ نہیں کیا، اس نے کبھی ہمیں جو چھوٹا سا بھی تھا نا تب بھی تنگ نہیں کیا. لیکن کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں، بیشتر بچے ایسے ہوتے ہیں جن کی نیند جو ہے وہ تھوڑے تھوڑے ٹائم بعد وہ اٹھ جاتے ہیں، اور پھر ماں باپ جو ہیں وہ بھی ان کے ساتھ اٹھ جاتے ہیں. خاص طور پہ جو نیو بورن ہوتے ہیں، اور ماؤں کو ظاہر ہے 24 گھنٹے بچوں کو دیکھنا ہوتا ہے، تو ان کے لیے ایک درد سر بن جاتا ہے، اور تھکاوٹ ان ماؤں اس کا شکار ہو جاتی ہیں، بے چینی کا سبب بن جاتا ہے. تو نیند اور نشو نما کا بھی بڑا گہرا تعلق ہے. امریکن نیشنل سلیپ فاؤنڈیشن کے مطابق نیند کی کمی کارڈیو میٹابولک کے خطرے کو بڑھاتی ہے، اور 3 ماہ تک کے بچوں کو 24 گھنٹے کے دوران 14 سے 17 گھنٹے کی نیند کرنی چاہیے. تو یہ کیا پیٹرن ہوتا ہے، ذرا اس پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر آفتاب احمد صاحب. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب. ذرا بتائیے گا، یہ میں صحیح کہہ رہی ہوں؟ کچھ مائیں کہتی ہیں جی ہمارا جو دوسرے نمبر کا بچہ نا اس نے تنگ نہیں کیا، جو پہلے نمبر پہ تھا وہ ہر 3 گھنٹے بعد. بالکل آپ نے بہت ہی ایک اچھی بات کہی ہے، اور بہت ہی ایک جو برننگ ایشو ہے جو پیرنٹس کا، اس کو آپ نے یہاں پہ جو ہائی لائٹ کرنے کے لیے مجھے بلایا. دیکھیں جی ہمارے پاس اکثر و بیشتر جو پیرنٹس ہمارا بچہ جو ہے ٹھیک سے نہیں سو پاتا. ٹھیک ہے، نہ بچہ خود سوتا ہے، نہ ہمیں سونے کے لیے جو ہے وہ ٹائم دینا ہوتا ہے. اس وجہ سے پیرنٹس میں انزائٹی اور ڈپریشن بہت زیادہ آج کل جو ہے نا وہ ہمیں جو نظر آ رہا ہے. تو کچھ چیزیں ہیں جن کو سمجھنے کی ضرورت ہے. فرسٹ آف آل وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دا نارمل پیٹرن آف سلیپلینس، کہ سلیپ کا پیٹرن کس طرح ہوتا ہے. کیونکہ ہر ایج گروپ میں بچوں کی سونے کی جو صلاحیت ہوتی ہے وہ ڈیفرنٹ ہوتی ہے. پہلے اس چیز کو سمجھیں گے، پھر ہم کچھ ڈس آرڈرز ہوتے ہیں. کرتے لیٹ سے 9 مولود 3 ماہ کا بچہ، دیکھیں 9 مولود بچے اپ ٹو 0 to 6 months ان کا جو سلیپنگ پیٹرن ہوتا ہے وہ ڈیفرنٹ ہوتا ہے. دے ہیو ٹینڈنسی ٹو سلیپ فار دا 18 to 20 hours. تو میک اٹ شیور کہ جو بچہ نیو بارن ہے وہ 18 سے 20 گھنٹے جو سوتا رہے گا. 24 گھنٹوں میں 18 سے 20 جی گھنٹے بالکل، مگر ہر 2.5 سے 3 گھنٹے کے بعد اٹھے گا، کیونکہ اس کو فیڈ چاہیے. تو اس وجہ سے جو نیو بورن جو ہوتے ہیں ان کے پیڈ زیادہ کنسرننگ ہوتے ہیں. بھائی رات کو اگر ان کی امی سو رہی ہے، پہلے سے ہی جو ہے زچگی کے معاملات ہوتے ہیں، obstetric ایشوز ہوتے ہیں. یعنی وہ بچہ بار بار نہیں اٹھ رہا کسی وجہ سے، وہ اس کا سلیپنگ پیٹرن ہے، یہ بار بار نہیں اٹھا. دس از نیچرل ٹینڈنسی جو خدا کی طرف سے ایک ڈائرنل اور ڈاکٹرنل ویریشنز ایک بچے کے دماغ میں ہوتی ہیں، اسی طریقے سے وہ فالو کر رہا ہوتا ہے. ہر 3 گھنٹے کے بعد اٹھے گا. It's normal, it's a quite healthy thing. تو 3 گھنٹے کے بعد اٹھے گا، فیڈ کرائیں گے، پھر سے سو جائے گا. Then again he will take the nap of 3 hours or 4 hours, once again he will wake up. تو یہ 8 مرتبہ یہ بچہ جو ہے دن اور رات کو 24 گھنٹے میں اٹھے گا. ماؤں کو بھی اس کے اکارڈنگلی ایگزیکٹلی اپنا اسکیڈول جو ہے وہ جو ماؤں کو ہے اس طریقے سے بنانا ہوگا، اور اس میں پریشانی نہیں ہونی چاہیے. دوسرا ایج گروپ ہے ہمارے پاس 6 months to the 1.5 years. اس میں جو بچہ ہے تو اس کا سلیپنگ پیٹرن جو ہے ریگولیٹ ہونا سٹارٹ ہوتا ہے. تو ہی ول اسٹارٹ ٹیکنگ نیپس 3 to 4 times. ٹھیک ہے،
3 घंटे सोएगा, 5 घंटे सोएगा मगर उठेगा, ठीक है, ये दिन में ऐसा होता है, बट ही विल टेक अ मैक्सिमम स्ट्रेच ऑफ 6 आवर्स स्लीप इन द नाइट। एक वन सिंगल स्ट्रेच में वो आपको तंग नहीं करेगा जैसे बड़ा बच्चा हो जाएगा। अच्छा, तो बच्चे जैसे जैसे बड़े होते जाते हैं वो उनका स्लीपिंग पैटर्न चेंज होता जाता है। जैसे 8 महीने का बच्चा है वो रात को 6 से 7 घंटे सो सकता है, और सुबह के 2 से 3 मरतबा वो नैप लेगा अराउंड 1 आवर 2 आवर, तो ये चीज इस तरह रेगुलर में स्टार्ट होती है। एक चीज बताएं, आपने कहा कि इट इज हेल्दी और बच्चे के लिए नींद का होना जरूरी है, उसकी नशोनुमा के लिए भी जरूरी है, लेकिन अगर इस एज ग्रुप में आपने कहा 0 to 6 मंथ किसी बच्चे की नींद जो है वो पूरी नहीं हो रही, उसकी क्या वजूहात होती है? देखिए ये चीज जो है वो एडोलेसेंट एज में जो है वो काफी चीजें आ जाती है। जैसे बच्चा बड़ा होना स्टार्ट होता है तो वी हैव सीन जितना जो इन्फ्लक्स आ रहा है हमारे पास गैजेट्स का, मोबाइल्स का, और उसके अलावा जो सोशल और गेमिंग एप्लीकेशंस हैं, जैसे बच्चा बड़ा होना स्टार्ट होता है तो उनके पेरेंट्स उनको जो है मोबाइल ऐप्स जो है वो थमा देते हैं। उसमें ये होता है दिमाग में एक हार्मोन है मेलाटोनिन, इट इंड्यूसेस स्लीपीनेस, वो जब रिलीज होगा तो आपको नींद आएगी। इसी वजह से रात को अंधेरा जब होता है हमें नींद आता है। अगर बच्चा कंटिन्यूसली स्क्रीन टाइम पे है और बार बार मोबाइल देख रहा है, गेम्स खेल रहा है, तो आईज में सिग्नल जाते हैं अभी भी जो है वो देनी है, और आपका माइंड एक्टिव रहता है, माइंड हर वक्त एक्टिव रहता है, वो आपका मेलाटोनिन हार्मोन रिलीज नहीं होता। दैट्स व्हाई दे हैव टेंडेंसी टू स्लीप नाइट्स, और सुबह को डेफिनेटली वो बच्चा स्कूल जाएगा तो ये इश्यूज आते हैं कि बच्चा जो है स्कूल में जो है बैठ के सो जाता है, इसकी परफॉर्मेंस नहीं हो पा रही, बच्चा आपका एंजाइटी में जा रहा है, स्कूल परफॉर्मेंस और ग्रेड्स जो है डिक्लाइन हो रहे हैं, और इन बच्चों में टेंडेंसीज होती हैं कि इनकी न्यूरो डेवलपमेंट बहुत बुरे तरीके से मुतासर होती है। अच्छा, कुछ बच्चों में स्लीप डिसऑर्डर भी होता है या ये सिर्फ एडल्ट का ही मसला है? और अक्सर बेशतर हमने देखा है वालिदैन कोई सिरप भी दे देते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं, वो कोई सिरप रेकमेंड कर दे, इससे नींद आ जाएगी। जी, कुछ स्लीप डिसऑर्डर्स भी हैं, कुछ स्ट्रक्चरल हैं, कुछ जो है वो आपके देयर इज अ सर्टेन सेट ऑफ डिसऑर्डर्स, सम आर रिलेटेड टू योर स्ट्रक्चरल थिंग्स, सम आर द बिहेवियरल। जो स्ट्रक्चरल चीजें होती हैं, कुछ जो बच्चे होते हैं उसमें एडिनोइड्स और टॉन्सिल्स का मसला होता है। जैसे वो बच्चे जो हैं रात को जो खराटे मारने वाली जो आदत होती है, नॉर्मल 15 से 20% बच्चे जो हैं वो खराटे मारते हैं, इट्स क्वाइट नॉर्मल, बट कभी कभार ये होता है जिन बच्चों के एडिनोइड्स या टॉन्सिल्स बड़े होते हैं वो आपकी जो सांस की नाली है जैसे ट्रैकिया करते हैं, जैसे ही बच्चा सोया तो ट्रैकिया के ऊपर वो टॉन्सिल्स जो है वो आ जाते हैं, उसको प्रेस कर देते हैं। इसके बाद ये होता है हर 20 मिनट के बाद, 1 घंटे के बाद बच्चा जो है स्नोरिंग करके उठ जाता है। दिस इज समथिंग एबनॉर्मल। अगर ये चीज है तो स्नोरिंग कर रहा है तो पेरेंट्स को अलर्ट हो जाना चाहिए। देखिए आम एलर्जीज में भी होता है, कफ एंड फ्लू में भी हो जाता है, मगर स्नोरिंग के साथ बच्चा जो है नींद से उठ के लंबी लंबी सांसें लेना जब स्टार्ट करता है, इट्स समथिंग एबनॉर्मल। तो उस कंडीशन में एडिनोइड्स या टॉन्सिल्स का इलाज कराना चाहिए। कुछ और भी चीज़ें हैं, जैसे आपको पता होगा कि कुछ सिंड्रोम्स होते हैं, डाउन सिंड्रोम, उसमें ये आपके मसल जिस्म के जो पट्टे होते हैं वो बहुत ही कमज़ोर होते हैं। जैसे ही बच्चा सोता है उनकी जो ज़बान होती है वो भी थोड़ी साइज़ में बड़ी होती है, वो पीछे आके आपके ट्रेकिया के ऊपर या टॉन्सिल्स के ऊपर प्रेशर डालती है, जिसकी वजह से आपका विंड पाइप जो है वो बंद हो जाता है। उसके बाद जो है सांस की नलकी बंद होने के बाद भी बच्चा जो है वो ऑक्सीजन कम होगी तो नींद से वो उठ जाएगा। दूसरी चीज़ों में हमारे पास आ जाती हैं कुछ ऐसी बीमारियां जैसे अस्थमा है। जैसे भाई बच्चा रात को जैसे ही सोता है कुछ मिनट के बाद ये खांस के उठ जाता है, या जो इसकी नाक का नज़ला है, जो रेशा है वो नीचे गिर रहा है, वो उसको नींद में खलल आ रहा है। तो ये चीज़ें हमने आइडेंटिफाई करनी होती हैं। यस, वी नीड टू आइडेंटिफाई दिस, एंड इफ एनीबॉडी लाइक इज हैविंग दिस कंडीशन। लोग क्या करते हैं कि वो मैंने सिरप की बात की, ये हेल्दी है नहीं? देखिए ये एज ग्रुप में अंडर 2 इयर्स रिकमेंडेशंस में वेरिएशन है, मुख्तलिफ गाइडलाइंस हैं। कुछ कंडीशंस में हम एंटी एलर्जिक दे सकते हैं, और हालांकि कोई सप्रेसिव किस्म की चीज़ें इनमें नहीं होती। पहले डिसऑर्डर को आइडेंटिफाई किया जाता है, उसके बाद उसका इलाज होता है। जी, तो ये नींद के जो सिरप दिए जाते हैं रूटीन सेट करने के लिए आते हैं? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि रूटीन सेट से जो मैं और आप जो एक मकसद निकालते हैं, रूटीन सेटअप जो है टोटली जो है वो पेरेंटल थिंग। तो ये पेरेंट्स की जिम्मेदारी है कि बच्चे को सुबह रात को जो है वो टाइम पे सुलाना है और टाइम पे उठाना है, इस चीज़ को रेगुलेट करना है, स्क्रीन टाइम को कम करना है। और सिर्फ आप स्लीप इंड्यूसर्स दे आर वेरी हार्मफुल, रेस्पिरेटरी डिप्रेशन भी कुछ हालात में ये करा सकते हैं। डिपेंडेंट ना बनना है, क्योंकि एट सर्टेन टाइम अगर आप स्लीप डिप्रेशन आप दे रहे हैं तो बच्चा उस चीज़ का आदी हो जाएगा। और उस और क्विकली एक बात बता दें, अक्सर पेरेंट्स फिर सख्ती ये वाली भी करने लगते हैं, फिर वो दिन में उसे बिल्कुल नहीं सोने देते,
कितनी उसे ड्राउजीनेस हो, कितना ही उसको नैप लेने का दिल कर रहा हो, कहते हैं तुमने रात में सोना है, तो ये फार्मूला ठीक है? नहीं, बिल्कुल फार्मूला ये ठीक नहीं है। बजाय कि इस चीज़ को रेगुलेट करने के वो आप उनके ऊपर प्रेशर ना डालें, क्योंकि जैसे ही बच्चे को नींद आए सुबह के टाइम पे, वो बच्चा जो है वो सोने की कंडीशन में है और उसको आप प्रेशर करें बच्चा ना सोए, तो इस स्ट्रेस की वजह से पल्मोनरी हाइपरटेंशन हो जाता है, बच्चों में जो है ओबेसिटी के चांसेस हैं और जो न्यूरोकॉग्निटिव डेवलपमेंट वो भी बड़ी बुरे तरीके से मुतासर हो सकती है। थैंक यू सो मच डॉक्टर आफ्ताब साहब, और बहुत ही आपने मुफीद बातें बताई। होपफुली जी पेरेंट्स इन पर अमल करें तो बहुत कुछ बेहतर हो सकता है और आप मिसाल बने और बच्चों के साथ जी थोड़ी नरमी भी बरतें और उनका जो स्लीप टाइमिंग है उसको रेगुलर करने के लिए उनको बहुत ज़्यादा प्रेशराइज भी ना करें। सो वंस अगेन यहाँ पर हम ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो प्रोग्राम में बहुत कुछ है जो आपके साथ शेयर करेंगे। वेलकम बैक वंस अगेन। और जनाब आज आपको मिलवाएंगे एक बॉडी बिल्डर्स हमारे साथ मौजूद होंगे स्टूडियो में, उनसे बात करेंगे। शहजाद कुरैशी उनका नाम है, इन्होंने मालदीव में होने वाली साउथ एशियन बॉडी बिल्डिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतकर सब्ज हिलाली परचम लहराया और 80 किलोग्राम कैटेगरी में कारनामा उन्होंने अंजाम दिया। खास बात क्या है जी? खास बात यह है कि शहजाद कुरैशी ने इस बैनुल अक़वामी इवेंट में भारतीयों को पीछे छोड़ते हुए पहली पोजीशन हासिल की। और ये भी आपको बताएं कि मायानाज बॉडी बिल्डर शहजाद कुरैशी ने गुज़िश्ता इवेंट में भी तलाई तमगा अपने नाम किया और इस इवेंट में इब्राहिम खान और शाहिदुल्लाह ने कांसी के तमगे जीते। तो बगैर अब मजीद तमीद बांधे शहजाद की तरफ बढ़ते हैं। मायानाज तंसाज हमारे साथ मौजूद है। शहजाद कुरैशी साहब अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बाखबर सवेरा। तो जरा हमें बताइएगा, आप भारतीयों को हराना ये और फिर 80 किलोग्राम कैटेगरी में ये कारनामा आपने अंजाम दिया है, सो हाउ टफ वाज इट? काफ़ी टफ कंपटीशन था, मतलब वो भी आपको पता है जब भारत होता है वो भी पाकिस्तान, वो भी चक्कर में रहते हैं कि हम लोग पाकिस्तान को हराएं। पर ये कि अल्हम्दुलिल्लाह ये इज़्ज़त मुझे मिलनी थी तो मेरी तैयारी काफ़ी अच्छी थी, मैंने इसलिए उनको हरा दिया। अच्छा, और क्या क्या आपने मजीद इस तरह से और भी एजाज़? सबसे मैंने मतलब वर्ल्ड चैम्पियनशिप भी खेल चुका हूँ, उसमें सिल्वर मेडल हुआ था और उसके बाद मैंने एशिया खेला था, मिस्टर एशिया में गोल्ड मेडल हुआ था। फिर उसके बाद मैंने वर्ल्ड चैम्पियनशिप थाईलैंड में खेली थी, उसमें मैं ब्रॉन्ज मेडल हुआ था और अल्हम्दुलिल्लाह अभी मैं गोल्ड हुआ। अच्छा, तो ये क्या मतलब इस तरफ आने का रुझान क्यों, क्या वो जो हाथ बनी, ज़रा सा थोड़ा हमें अपनी जर्नी बताइएगा। ये असल में मेरे बड़े भाई भी इसी फील्ड में, तो बस उनको देख के मुझे भी शौक़ था कि यार मैं भी मतलब बॉडी बिल्डर ही बनूँ और मतलब पाकिस्तान के लिए नाम रोशन करूं। तो ये जर्नी ऐसे चलती चली गई। फिर आहिस्ता आहिस्ता मैंने पहले कराची लेवल पे खेले, फिर सिंध, फिर पाकिस्तान, मैं नेशनल चैम्पियन भी रह चुका हूँ 2 दफ़ा। तो फिर उसके बाद मैंने सोचा कि यार अब थोड़ा आगे की तरफ जाएँ, क्योंकि उसमें दूसरे ममालिक भी होता है कि मज़ा आए खेलने के अंदर। तो फिर वहाँ से फिर शुरू हो गया। 2021 में मैंने ये शुरू कर दिया था। 2021 में मैं फ़र्स्ट टाइम उज़्बेकिस्तान गया, वहाँ पे मैं सिल्वर मेडल हुआ था। अच्छा। फिर उसके बाद 2022 के अंदर मैं मालदीव भी गया था। मालदीव के अंदर मैंने एशिया चैम्पियनशिप खेली, उसके अंदर मैं गोल्ड मेडल हुआ था। फिर उसके बाद 2022 में दिसंबर के अंदर थाईलैंड के अंदर वर्ल्ड चैम्पियनशिप थी, उसमें मैं सिल्वर मेडल हुआ था। फिर अब ये 2023 के अंदर यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह दोबारा गोल्ड मेडल। तो लोग बड़ी क्यूरियोसिटी उनमें होती है, वो जानना चाहते हैं कि आपका तो सारा दिन फिर वो एक्सरसाइज, कसरत में, डाइट पे, क्या डाइट होती है, क्या ऐसी बॉडी के लिए क्या मेहनत करते हैं? इसके लिए मेहनत देखें, प्लस डाइट है, ट्रेनिंग है। सुबह से हमने ट्रेनिंग करनी होती है। सुबह पहले एक मील लेते हैं, फिर एक मील के बाद सुबह ट्रेनिंग है, फिर उसके बाद रेस्ट करते हैं, फिर उसके बाद फिर एक मील लेनी पड़ती है, फिर कार्डियो करना पड़ता है, फिर उसके बाद 1 घंटे का फिर रेस्ट होता है। मतलब पूरा दिन इसी में गुजर जाता है, फैमिली को टाइम नहीं दे पाता आदमी। फैमिली को टाइम नहीं दे पाते। तो ये कभी ऐसा होता है कि हम लोग जो अक्सर जो यूजुअल जो आम लोग एक्सरसाइज करते हैं वो बड़े लथार्जिक हो जाते हैं कभी, तो या ये एक पैशन है, ये एक माइंड सेट है? ये एक मतलब एक जुनून है, ये बस पैशन समझ लें इसको, एक जुनून है कि बस ये करना है। तो जब भी बंदा कर सकता है। वैसे तो देखें जिम में सभी लोग जाते हैं, अक्सर जो जिम में जाते हैं वो फिटनेस की तरफ जाते हैं, क्योंकि इसमें बहुत मेहनत है, बहुत ज़्यादा मेहनत है, ट्रेनिंग की मेहनत बहुत है, टफ होती है। क्योंकि एक रूटीन एक नॉर्मल लोग से जो नॉर्मल जिम करते हैं उनसे और हमें काफ़ी फ़र्क होता है, क्योंकि हमारी ट्रेनिंग ज़्यादा टफ होती है, क्योंकि हमें एक टारगेट सेट करना पड़ता है कि हमें यार जाना है, बाहर खेलना है और जीतना भी है। तो इज देयर एनी शॉर्टकट? लोग अक्सर स्टेरॉइड्स इस तरह की चीज़ें भी इस्तेमाल करते हैं बॉडी बनाने के लिए, ये गलत है या इस पे हवाले से आप इसके मैं तो कहूँगा कि ना करें इस्तेमाल। जिनको अगर आगे जाना है, जिनको आगे बढ़ना है,
وہ بھی پراپر ایک مطلب کنسلٹنٹ لیں, اس کے ذریعے کریں یہ بنا مسکے کنسلٹنٹ کی ریکمنڈیشن پر آپ اپنی جو ہے وہ ڈائٹ سٹارٹ کریں. جی بالکل. ڈائٹ بھی مطلب دیکھیں بنا کسی کے, جو آپ کا کوچ ہے, جو آپ کا ٹرینر ہے, اس سے آپ ڈائٹ پوری پوچھیں, پھر اس کے مطابق ڈائٹ کریں. اور پلس جیسے ابھی آپ کے پاس جیسے اگر ڈاکٹر ہائر کر سکتے ہیں ڈاکٹر ہائر کریں, تاکہ وہ آپ کو پورا دیکھتے ہوئے چلے آپ کی باڈی کو. تو پھر آپ تیاری میں کتنا وقت لگاتے ہیں, ذرا یہ بتائیے گا. جیسے کمپٹیشن ہے تو پھر کیا زیادہ ایکسرسائز ہو رہی ہوتی ہے اس کمپٹیشن؟ زیادہ ایکسرسائز نہیں ہوتی ہے, ایک لمیٹڈ ٹائم پیریڈ ہوتا ہے, ایک گھنٹے کے وقفے سے ٹریننگ کرنی پڑتی ہے. مطلب دن میں 2 ٹائم ٹریننگ کرنی پڑتی ہے, ایک ٹائم کارڈیو بھی کرنا پڑتا ہے, مطلب پھر ڈائٹ زیادہ کرنی پڑتی ہے, میلز زیادہ کرنی پڑتی ہیں. اچھا, اور اس میں کوئی خاص احتیاط بھی ہوتی ہے کہ چینی ہے, نمک والی چیزیں, اسپائسی چیزیں ہیں, گوشت کی کتنی کوانٹٹی ہونی چاہیے؟ نہیں, بیف وغیرہ بند ہوتا ہے اس میں, فش ہوتی ہے اس میں, چکن ہے اس میں, ایگز ہوتے ہیں, بھائی یہ چیزیں ایڈ ہوتی ہیں اس میں. کوئی آئلی چیز نہیں, کوئی میٹھا نہیں کھانا ہے اس میں, کچھ ہر چیز سے احتیاط کرنی پڑتی ہے. سولٹ وغیرہ تو کھاتے ہیں, مطلب سولٹ کا کوئی ایشو نہیں ہوتا ہے, باقی چیزوں سے احتیاط کرنی ہے. آئلی چیز ہی کوئی نہیں کھانی, اسپائسی کوئی نہیں کھانا. ویسے بھی نارمل جو روٹین میں لوگ جیسے ٹریننگ کرتے ہیں ان کو بھی اسپائسی چیزیں نہیں کھانی چاہیے, کیونکہ اسپائسی جو ہے نا ویسے بھی باڈی کے لیے نقصان دہ ہے. لیکن ہمارے تو کھانے ہی ماشاءاللہ اتنے اسپائسی ہیں نا کہ ہم کیسے ان کو نظر انداز. یہاں دیکھیں نا 40 کے بعد بندہ پرابلم میں آ جاتا ہے, تو اسی وجہ سے آتا ہے کہ کیونکہ وہ باہر کا کھانا, پھر وہ جو چیزیں کھانی ہے وہ ساری باڈی کے لیے نقصان دیں. تو اب آپ کیا سوچ رہے ہیں, کیا آپ کی آگے فیوچر پلانز ہیں؟ بس آگے فیوچر پلاننگ انشاءاللہ ورلڈ چیمپئنشپ میں, اور اس میں بھی ٹف کمپٹیشن, اس میں انشاءاللہ وہ اوور آل جیتنے کے لیے انشاءاللہ کریں گے. چلیں, آپ وش یو گڈ لک, اور آپ دعا ہم کرتے ہیں کہ جی آپ اسی طریقے سے پاکستان نام اونچا کریں. اور ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ آپ کو ایسے لوگوں سے ملائیں جن کی انڈیویجول ایفرٹ کے ذریعے ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جا کے جگہ جگہ دیگر ممالک کے ساتھ کھیل کے پاکستان کا نام روشن کرتے ہیں. تو اسی کے ساتھ, اسی نوٹ کے ساتھ دی کہ محنت کریں, اچھا کھائیں اور اچھی نیند لیں, اپنی صحت کا خیال رکھیں اور پازیٹیو سوچ رکھیں. تو یہ بہت کچھ تبدیلی آپ کی لائف میں لے کر آ سکتے ہیں. اپنے لائف سٹائل کو تھوڑا سا چینج کرنے کی کوشش کریں اور موبائل کا استعمال تھوڑا کم کرنے کی. اسکرین ٹائم دیکھ لیا کریں, کتنے گھنٹے آج میں نے موبائل یوز کیا ہے, وہ آپ کو بڑا ہی الرٹ سگنل بھیجنا شروع کر دے گا, بھائی میں سارا وقت 12 گھنٹے میں نے اسکرین پہ لگا دیے. سو یہ ضرور چیک کیا کریں. اسی کے ساتھ آج کے پروگرام سے میں آپ سے اجازت چاہوں گی. کل پھر ملاقات ہوگی ایک نئے دن اور بہت ساری انفارمیشن اور خبروں کے ساتھ. تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہوں گی. اللہ حافظ.